बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझे, आइए कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स अव्वल QC1 का जो है, हम पार्ट नंबर 1 कुरान का जो पार्ट है उसकी रिवीजन में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आप सब रेडी हैं रिवीजन के लिए? जी जी रेडी हैं। तो आप सब ने, जिनके पीछे शोर नहीं है, अनम्यूट होके सवालों के जो है वो जवाब देने हैं, और सब ने अच्छा अच्छा जो है वो पार्टिसिपेट करना है। जितना आप लोग हिस्सा लेंगे इसमें, उतनी आप लोगों की तैयारी जो है वो अच्छी होगी। तो सबसे पहले हमारे कोर्स का जो था कि हमने इस कोर्स में क्या किया, कोर्स का निसाब, तो वो आप लोगों के सामने है। हमने इस कोर्स में नमाज जो है उसका तर्जमा सीखा। आप में से कोई बताएगा कि आपने इस कोर्स में क्या क्या सीखा है? जी अनम्यूट होके बताते जाएं। हमने इस कोर्स में क्या सीखा? नमाज, सबसे पहले अजान, क़याम, फिर सूरतुल फातिहा, रुकू और सजूद की दुआएं, तशहुद, दुरूद, फिर दुरूद के बाद की दुआ। और इसमें 6 सूरतें थीं: सूरतुल असर, काफिरून, सूरतुल नसर, सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक। और इसी तरह फिर हमने कुछ दुआएं भी जो थीं वो सीखी, जिसमें रब्बी ज़िदनी इल्मा था, वुजू से पहले की दुआ, वुजू के बाद की दुआ, और फिर नमाज के बाद की दुआ, और कुछ आयात। जी अनम्यूट होके आप लोगों ने मुझे साथ साथ बताना है, कोर्स के कितने मकासद थे? मेरी आवाज आप लोगों को आ रही है? जी मैडम। जी, कोर्स के कितने मकासद हैं? 6 कौन कौन मकासद। सा? पहला कुरान मकसद क्या समझना था पढ़ना हमारा? आसान हो जाए, नमाज जी समझ में आ जाए, नमाज मौसर हो जाए, कुरान के साथ ताल्लुक, नेक अमाल, अरबी बोलचाल। वेरी गुड, माशाल्लाह। तो क्या कुरान का समझना आसान हुआ? जी काफी। नमाज आप जी लोगों को समझ में अल्हम्दुलिल्लाह। आई? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज में खुशू भी आप लोगों का हुआ? पहले से जी बेहतर है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुरान के साथ जो ताल्लुक था वो भी आपको हुआ महसूस, सूरतें जब की? जी जी मायने वेरी समझ गुड में आते हैं, इसलिए कुछ माशाल्लाह। तो बेहतर समझ में आता है, कनेक्शन होता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले, वैसे तो हमने सना जो है वो दरमियान में करके जाके की थी, तो यहाँ पे जो हम रिवीजन करवा रहे हैं तो इसमें हम सबसे पहले जो है वो सना जो है उसकी रिवीजन करेंगे। जी सुबहाना का मीनिंग बताइए। मैं अरबी पढ़ती जाऊंगी, आप मेरे साथ जो है वो उसका तर्जमा बताएंगे, और फिर मैं आपसे पूछूंगी इसके कितने टुकड़े हैं, तो आप वो भी बताते जाएंगे। सुबहाना का पाक है तू। पाक है तो कितने टुकड़े तू हैं इसके? 2 टुकड़े हैं, 2 तो टुकड़े हैं सुभाना का। सुबहाना और सुबहान, का। वेरी गुड माशाल्लाह। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, ए कोई अल्लाह, टुकड़ा इसके नहीं। कितने टुकड़े हैं? एक टुकड़ा है। कोई टुकड़ा नहीं। इसका कोई टुकड़ा नहीं, ये ऐसे ही लिखा जाएगा, ऐसे ही पढ़ा जाएगा। वा भी हमदी का, और तारीफ है तेरे लिए। तारीफ है तेरे लिए। और इसके कितने टुकड़े हैं? 3 टुकड़े हैं। 3 4 वेरी टुकड़े वाह हैं। भी हमदी जी, का। इसके कितने टुकड़े हैं? 4 4 हैं। टुकड़े, 4 पहला टुकड़े। 4 वाव, टुकड़े हैं। वाह बी हमदी का। वेरी गुड माशाल्लाह तबारकल्लाह। व तबारका, और बरकत वाला है। और टुकड़े कितने हैं इसके? 3 टुकड़े हैं। और तबारा, नहीं 2 टुकड़े हैं, 2 टुकड़े हैं। वेरी गुड, 2 टुकड़े हैं। वाह और तबारा का जो है वो एक जो है पूरा लफ्ज है, जैसे बरकत होती है ना बारा का, तो यहाँ पे भी वही है, वता बारा का और बरकत वाला है। इस्मु का, तेरा नाम। के कितने टुकड़े हैं? 2 टुकड़े हैं। 2 टुकड़े हैं। कैसे आप देखेंगे इसको, कैसे लिखेंगे? इस्म और का। वेरी गुड। व तआला,
और बुलंदो और बाला है। बुलंद वाला और कितने टुकड़े हैं इसके? दो दो टुकड़े। जद्दू का तेरी बुजुर्गी। तेरी बुजुर्गी और कितने टुकड़े हैं इसके? दो दो टुकड़े टुकड़े। हैं, जद और का। वेरी गुड। वला इलाहा सो और नहीं कोई माबूद। और टुकड़े बताइए। 3 टुकड़े। 3 टुकड़े हैं। कौन सा? का ला इलाहा माबूद, इलाहा, वेरी गुड। गैरू का सिवाय तेरे। और इसके कितने टुकड़े हैं? 2 2 टुकड़े। टुकड़े। गैरू और का के, हाँ। वेरी गुड जी। आगे अब हम आगे आऊजू। मैं पनाह में मैं आता हूँ। पनाह में आता हूँ। नाम में आता हूँ। आऊजू के टुकड़े होंगे कि नहीं? नहीं, नहीं, ये भी क्या है? ये फेल है। आऊजू, मैं पनाह में आता हूँ। कौन सा फेल है, किसी को पता है? मज़ार फेल मुतारे। वेरी गुड। बिल्लाही, अल्लाह की। अल्लाह की। और इसके टुकड़े कितने हैं? 2 टुकड़े। दो भी अल्लाह और? और की भी। वेरी गुड। अल्लाह मिन से से अशैतानी, शैतान। इसका भी कोई टुकड़ा होगा कि नहीं? नहीं, इसका कोई टुकड़ा नहीं नहीं है। नहीं, इसका अल और शैतान नहीं बताया सर ने आपको? सर मैम ये फिर इसमें खास मैंने ये इसम बताया, खास इसम। खास इसम है। अल इसके साथ लगा हुआ है और शैतान है। शैतान, अर्रजीम, जो मरदूद है। हाँ, और इसके साथ भी क्या है? खास इसम है। खास इसम है। अल और रजीम है। ये वाला हम इंशाल्लाह ना एंड पे सर्च से मैं जरा कंफर्म कर लूंगी। ओके जी। बिस्मिल्लाह, सूरत फातिहा। नाम से बी और क्या हो, इसके कितने टुकड़े होंगे? बी 2 और से टुकड़े। 2 टुकड़े। 2 दो टुकड़े। टुकड़े होंगे। बी और नाम इस्म। और से। अल्लाही अल्लाह के। जी। अर्रहमानी, जो बहुत मेहरबान। मेहरबान। और ये भी कौन सा इसमें है? इसमें खास इसमें खास है। अर्रहीम, रहम करने वाला है। रहम करने वाला है। अल्हम्दु, तमाम तमाम तारीफें तारीफ और शुक्र। शुक्र। अल्हम्दु, तमाम तारीफें और शुक्र लिल्लाही, अल्लाह के लिए। और लिल्लाही के टुकड़े 2 टुकड़े। 2 टुकड़े हैं। लिल्लाह कौन? जी, ली और अल्लाह। लाम के नीचे जेर होगी, ली और फिर अल्लाह। ली अल्लाह, अल्लाह के लिए। रब्बी, रब है रब है। अल आलमीना, तमाम जहानों का। ये वायद है कि जमा है? जमा है जमा। जहान। इसमें खास है। इसमें जमा। खास है। और जमा किसकी है? आलमीन, आलम की। तमाम जहान, तमाम जी, जहानों का। हाँ जी, जमा है अल आलम की, अल आलमीना। वेरी गुड। अर्रहमानी, बहुत मेहरबान। अर्रहीम, रहम करने वाला है। वेरी गुड। मालिकी, मालिक है। मालिकी, मालिक है। मालिक है। यौमी, दिन का। जिनका अद्दीन, बदले के बदले के। और भी एक मैंने इसका बताया होगा आपको, अद्दीन का जिंदगी का निजाम। जिंदगी का निजाम। वेरी गुड। बदले के दिन और जिंदगी गुजारने का तरीका। इयाका, तेरी ही। इसका कोई टुकड़ा होगा? 2 टुकड़े हैं इसके। 2 टुकड़े होंगे। इयाका के 2 टुकड़े होंगे। जरा सोच लें। इयाका, तेरी ही। इयाका, यहाँ पे क्या है कि इयाका ऐसे ही लिखा जाता है, इसका टुकड़ा नहीं होगा। इयाका ऐसे ही लिखा जाएगा। ठीक हो गया? जो अयू होता है उसके टुकड़े होते हैं, लेकिन इया जो है इसको लिखने के लिए साथ इसके कुछ ना कुछ जो है वो जमीर लगानी पड़ती है, तो इसलिए आगे कहा है। तो इया का ऐसे ही जो है वो लिखा जाएगा, तेरी ही। नाबुदू, हम इबादत करते हैं। हाँ, हम इबादत करते हैं। ये कौन सा फेल है? मुदारे। वेरी गुड। मुदारे। वाहिया का, और तुझसे ही, तुझ ही से। और इसका कोई टुकड़ा होगा कि नहीं होगा? 2 टुकड़े हैं।
वेरी गुड। वाह और इसके दो इया का। टुकड़े वाह हैं, और इया वाह का। और इया और का। इया का। इसका आपने ध्यान रखना है, वाह इया का टुकड़े वाह और इया का इया टुकड़ा का। होगा, लेकिन इया का एज इज ऐसे ही लिखा जाएगा। नस्ताइनु, हम हम मदद मदद चाहते हैं। चाहते हैं। चाहते हैं। नस्ताइनु हम मदद चाहते हैं, कौन सा है ये फेल? फेले फेल मुदारे मुदारे। वेरी गुड। और जमा है। एहदी, हाँ जमा भी है। एहदीना, हमें हमें हिदायत दे। हमें हिदायत दे। एहदीना हमें हदायत दे। एहदी ना अस्सिराता रास्ते रास्ते की। की रास्ते की अल मुस्तकीम। सीधे। सीधे। ये दोनों क्या सीधे। है? इसमें खास। इसमें खास है। जी, दोनों के साथ अल आ गया, और आप देख रहे हैं कि आगे इन पे अल मुस्तकीमा जो है, अल और फिर मुस्तकीमा, यहाँ पे भी अल लगा और सिरात ने को इसने खास कर दिया। आगे सिरात अल्लदीन, सिराता रास्ता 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 अल्लदीना इन उन लोगों लोगों का। उन लोगों का। अनअमता इनाम किया इनाम तूने। किया नाम तूने। किया तूने। तूने। अनअमता का कोई टुकड़ा होगा? नहीं, ये दो फेले टुकड़े। मुदारे है। फेल क्या है? अनअमता। मैं कौन सा फेल है? फेले मुदारे। फेल मुदारे। फेल देख माजी। लें, फेल माजी के एंड पे तब्दीली होती है और फेल मुदारे के माजी। शुरू में तब्दीली आती है। और यहाँ पे क्या है? अनअमता, इनाम किया तूने, तूने। जो सामने बैठा हुआ है। हाँ, तूने। अलैहिम, उन पर। उन पर उन पर। बारिश के कितने टुकड़े हैं? तो दो दो। दो हैं। वेरी गुड। गैरी ना। ना हाँ, अल मगदूबी गजब किया गजब गया किया गया। अलैहिम, उन इन पर। उन पर पर इसके कितने टुकड़े होंगे? दो। तो कौन कौन सा? अलई और हिम। लाइन अलई और हिम। वेरी गुड। वाला और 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 ना। ना और ना, इसके भी दो कितने दो टुकड़े। टुकड़े दो टुकड़े। वेरी गुड। अद्दालीन, जो जो गुमराह गुमराह हुए। हुए। क्या होए। जो गुमराह हुए। तो दालीन जो है ये वायदा जमा है? जमा। जमा। जमा है। जमा है। वेरी गुड। तो मखदूब कौन थे? इस सूरत में हम लोग, इसकी तफसीर में आप लोगों ने पढ़ा था ना, जानते थे मखदूब लेकिन कौन है? अमल नहीं करते जो हैं। जानते थे लेकिन अमल नहीं करते थे। नहीं करते। और दालीन कौन है? जो जानते ही नहीं और सही बात जाने बगैर अमल करते हैं। वेरी गुड। दालीन। तो हमने इन दोनों से पनाह मांगी है कि या अल्लाह हमें इन लोगों में से ना करना जो जानते थे लेकिन अमल नहीं करते थे, और जो जानते ही नहीं और सही बात जाने बगैर अमल करते हैं। तो ये दोनों कैटेगरीज जो हैं वो ठीक नहीं है। हमें क्या करना है? जो भी हम काम कर रहे हैं वो जानते हुए करें कि हम क्यों कर रहे हैं। तो इसीलिए हम लोग जो नमाज भी पढ़ते हैं, ये जो कोर्स भी शुरू हुआ तो इसीलिए हुआ कि हमें पता चल जाए कि हम जो रोज़ाना नमाज पढ़ते हैं इसमें क्या पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं, हम किस तरह अल्लाह ताला से बात कर रहे हैं। तो इस्लाम की जो मिशन स्टेटमेंट है वो क्या है? वो भी सूरत फातिहा में थी। नाबुदु व इय्याका इय्याका नस्ताईन। नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इया का नाबुदु जी, व कि इय्याका हम सिर्फ नस्तईन। तेरी इबादत तेरी करते हैं और इबादत तुझी करते से हैं, मदद मदद मांगते हैं। तो इसका क्या मतलब है? कि हर किस्म की शिरक की हम नफी करते हैं और अल्लाह ताला के इंशाअल्लाह। सामने अपने आप को झुकाते हैं। और सूरत फातिहा का खुलासा क्या था? इहदिना इहदिना सिरातल सिरातल मुस्तकीम। जी, इहदिना हदायत की सिरातल दुआ। मुस्तकीम, हदायत की दुआ। दुआ। वेरी दुआ। गुड, माशाअल्लाह। तो इसके बाद अब आगे आ जाएगी अजान। तो अजान का क्या मतलब है? अजान क्यों दी दावत जाती है? ऐलान। बुलावा देना, दावत देना। दावत देना, ऐलान करना। दावत देना। जी, अल्लाह ताला की तरफ से मखसूस औकात में मुलाकात और कामयाबी के लिए दावत देना, ऐलान करना। जी, तो अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह सबसे बड़ा सबसे है। अल्लाह बड़ा है। सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा अल्लाह है। सबसे बड़ा है। अल्लाह सबसे बड़ा है। अशहदु, मैं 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 गवाही गवाही देता देता हूँ। हूँ। अशहदु मैं गवाही देता हूँ। अशहदु कौन सा है फेल? फेल मुदारे। फेले मजाल है। जी, किसके शुरू में वो जो हमजा लग गया, तो अशहदु मैं गवाही देता हूँ। अन के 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 ला इलाहा, नहीं है कोई नहीं है कोई माबूद। माबूद। नहीं है कोई माबूद, नहीं है कोई अल्लाह। तो इसके कितने टुकड़े होंगे? दो दो। टुकड़े। कौन कौन सा? दो टुकड़े। ला इलाहा वेरी गुड। ला और इला। इल्लल्लाहु, सिवाय सिवाय अल्लाह अल्लाह के। के। इसके कितने टुकड़े होंगे? इसके दो दो टुकड़े दो हैं। टुकड़े।
इल्ला और इल्ला और वेरी गुड माशाल्लाह। जिनके पीछे नहीं है ना शोर वो अनम्यूट होके बताते जाएं, और जो जिनके पीछे शोर है वो जो है वो वैसे हमारे साथ जो है वो रिवीजन करते जाएं, पढ़ते जाएं, तर्जमे से गुजरें, बाकी चीजें जो है उनको गौर से सुने। अशहदु मैं गवाही मैं देता गवाही हूँ देता हूँ अन्ना, कि कि आपने देखा पिछली स्लाइड में अन था और यहाँ पे अन्ना है, तो इन दोनों का मतलब क्या है? के दोनों, के। अन भी के होगा और अन्ना भी के। यहाँ पे देखा अन के और यहाँ पे अन्ना के। ये स्लाइड आगे आएगी फिर इंशाल्लाह में और वाज़ेह हो जाएगा। मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि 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 वसल्लम वसल्लम, रसूलुल्लाही अल्लाह के अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल हैं। हई अला, आओ आओ तरफ आओ तरफ हैया जी, हैया अला, यहाँ पे इसके कितने टुकड़े होंगे? दो 2 टुकड़े तो होंगे। हैया आओ और अला तरफ अस्सलाती, नमाज नमाज के के। नमाज के। वेरी गुड। यहाँ पे भी अल लगने से क्या हो गया? इसमें खास इसमें खास इसमें और खास मुअन्नस हो गया। और वाहद मोनस है। हो गया जी, ता आ गई और हमें ये भी पता चल गया कि ये मोनस है और शुरू में अल लग गया और खास है। हई अला आओ आओ तरफ तरफ आओ तरफ आओ तरफ, यहाँ पे भी दो टुकड़े, हैया और अला का। अल फलाही, कामयाबी की। कामयाबी की। अल फलाही, कामयाबी की। तो नमाज हमें किस चीज की दावत देती है? कामयाबी की तरफ आने के लिए। कामयाबी की तरफ आने की। वो हमें बता रही है कि नमाज जो है वो कामयाबी है। अजान में ये बता दिया जाता है नमाज की तरफ आओ, जो कि कामयाबी ही कामयाबी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह सबसे सबसे बड़ा बड़ा है। है। अल्लाह सबसे बड़ा अल्लाह है। अकबर, अल्लाह सबसे अल्लाह बड़ा सबसे बड़ा है। ला नहीं है। नहीं नहीं है है इलाहा कोई कोई माबूद कोई माबूद माबूद इल्ला सिवाय सिवाय अल्लाहु। अल्लाह अल्लाह के। के। अल्लाह के। वेरी गुड। तो फजर की अजान में हई अलल फलाह के बाद 2 मरतबा ये अल्फाज कहे जाते हैं। वो अल्फाज कौन से हैं जरा बताइए? अस्सलातु अस्सलातु खैरुम खैरुम मिनन नौम। मिनन नौम। नमाज तो नींद इसका से क्या? बेहतर है। नमाज तो आपको पता आज चला, नींद से नमाज क्या है? बेहतर है। नींद से बेहतर है। बेहतर है। तो ये भी हमें फजर की अजान में मौज़न बता देता है कि नमाज जो है वो नींद से बेहतर है। तो फिर हमें क्या करना चाहिए? बेहतर की तरफ नमाज जाना है पढ़नी कि जो नहीं बेहतर उसमें जाना है हमने? जो बेहतर है उसकी जी, तो तरफ जाना फजर है। की नमाज में जब हम उठने लगें तो ये अल्फाज जो हैं वो हमारे कानों में गूंजने चाहिए, जो हमने इसमें पढ़े। देखें अजान बाज दफ़ा हमें फजर की सुनाई देती है, कभी नहीं सुनाई देती। तो ये अल्फाज कम अज़ कम हमारे जो है कानों में वो गूंजने चाहिए कि नमाज जो है वो बेहतर है नींद से। इसी तरह जब जमात खड़ी हो जाती है, मस्जिद में लोग जमा हो जाते हैं, तो वहाँ पे भी इकामत के वक़्त कुछ अल्फाज हई अला सलाह के बाद, हई अलल फलाह के बाद बोले जाते हैं। वो कौन से हैं? कद कामत सलात कद कामत कामत सलात। सलात। तो इसका क्या मतलब है? बता खड़ी हो नमाज बदन कायम खड़ी हो चुकी है। जी, तो ये किन के लिए ये अल्फाज बोले जाते हैं? जो मस्जिद वो में मस्जिद मौजूद में जो होते नमाज हैं। पढ़ने मस्जिद में जाते हैं। मौजूद है उनके लिए। जी, जो लोग नमाज पढ़ने मस्जिद में खड़े होते हैं, कुछ सफ़ें खड़ी होती हैं, कुछ अभी उधर वुजू के पास आगे पीछे लोग हो रहे होते हैं, तो जब ये वाले अल्फाज बोले जाते हैं इसका मतलब होता है कि नमाज खड़ी हो गई, सारे इसको ज्वाइन कर लो। अलबत्ता खड़ी हो गई नमाज। वुजू की दुआ, वुजू से पहले हम क्या पढ़ते हैं? जब वुजू करने जाने लगते हैं वॉशरूम में, तो क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाही, बिस्मी नाम से नाम से अल्लाह के। अल्लाह अल्लाह के। के। अल्लाह के। बिस्मिल्लाह। तो इतने ही अल्फाज जो है ना ये सुन्नत से साबित हैं, बिस्मिल्लाह कहना। बाद हम पूरी बिस्मिल्लाह भी पढ़ लेते हैं, लेकिन कोई हरज नहीं। लेकिन सुन्नत से जो साबित है वो इतना ही है, बिस्मिल्लाह। हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लें तो वो काफ़ी हो जाता है। बिस्मिल्लाह। फिर वुजू के बाद की दुआ, अशहदु मैं गवाही गवाही देता देता हूँ हूँ अन के कि ला इलाहा नहीं है नहीं कोई है माबूद माबूद इल्लल्लाह। सिवाय सवाए अल्लाह अल्लाह के। हाँ, इसके टुकड़े मैं इसलिए नहीं पूछ रही क्योंकि हम पीछे कर चुके हैं। वाहदहू वो अकेला वो है। अकेला है। अकेला है। ला शरीका नहीं है नहीं है कोई शरीक शरीक लहू उसका। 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 ला शरीका का कोई टुकड़ा होगा? 2 टुकड़े हैं ला दो और टुकड़े हैं। शरीक का।
جی جیسے پیچھے تبارہ کا تھا، یہاں پہ بھی شریکہ بھی اسی طرح ہے کہ کاف علیحدہ نہیں ہے، اسی ورڈ کا حصہ ہے، اور لا نہیں، لہو۔ اس کا اس کا تو اس کا ٹکڑا ہوگا نہیں، لا اور ہو، دو ورڈ بنتے ہیں، دو لہو اس کا، لا اور جی لا لی ہوتا ہے، ہو اس کا، لہو اس کا، و اشہدو، اور میں اور میں گواہی گواہی دیتا ہوں۔ گواہی دیتی ہوں اس کے ٹکڑے ہوں گے، جی 2 ٹکڑے دو ہوں گے ٹکڑے ہیں وا شہاد وا ویری اشہد گڈ، انا، کہ کے جی محمدان، محمد صلی اللہ محمد علیہ صلی وسلم اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدہ، اس کے اس بندے، کے اس کے بندے بندے، اس کے بندے ہیں، تو یہاں پہ بھی کوئی ٹکڑا ہوگا کہ نہیں؟ دو دو ٹکڑے ہیں 2 ٹکڑے کون سا؟ ہوں گے، اس کے اور بندے، عبدو عبدو دو اور اور ہو۔ ہو عبدہ عبدو اور ورسولہ، ہو، جی ہو، اور ویری اس کے گڈ، عبدو اور ہو دو ٹکڑے ہوں گے اس کے، ورسولہ، اور اور اس اس کے اور کے اس کے رسول رسول ہیں، رسول ہیں، اس کے اس کتنے کے ٹکڑے 3 ہوں گے؟ ٹکڑے، تین اس کے 3 تین ٹکڑے ویری ہوں گے، گڈ، با، رسول اور ہو۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، تبارک اللہ۔ جی اس کے بعد پھر یہ دعا بھی ایک میں سکھائی گئی تھی، اللہم، اے وضو اے کے اللہ بعد اللہ، ہم نے وہ پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد یہ والی دعا بھی ہے، اللہم، اے اللہ، اس کے کوئی ٹکڑے ہوں گے کہ نہیں؟ کوئی کوئی ٹکڑا ٹکڑا نہیں، نہیں، نہیں جی نہیں، اللہم کو ایسے ہی لکھا جاتا ہے، اجعلنی، بنا بنا دے بنا دے بنا دے مجھے مجھے جی اجعلنی، بنا دے مجھے، من التوابین، خوب خوب توبہ توبہ کرنے والوں کرنے میں سے۔ کرنے والے والوں والوں میں سے توبہ کرنا، میں سے، تو اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2، تین من ہے ایک، اور پھر التوابین، اب مجھے 100% شور نہیں ہے کہ سار نے ال کا ٹکڑا آپ لوگوں کو کروایا ہے یا نہیں، ویسے نہیں ال کا اور الفا پھر نہیں نہیں کروایا، کروایا، توابین، چلیں ٹھیک ہو گیا، جیسے ال سر کو نے کروایا خاص ہے وہ خاص ٹھیک ہے، اسم اب کہا، ویسے ال لگنے سے یہ خاص اسم ہو گیا، اور خاص یہ پھر اسم، کیا ہے؟ جمع جمع ہو گئی۔ ہے، جمع ہو گئی، تو میم اس کے 2 ہی ٹکڑے وجعلنی، ہو گئے نا؟ جی اینڈ پہ نا ہم انشاءاللہ تعالیٰ سر سے یہ پوچھ لیں گے ایک دفعہ، ال کا ٹکڑا کرنا ہے نہیں، کیونکہ یہ کافی الفاظ کے ساتھ ال آیا ہے، تو انشاءاللہ دیکھ لیں گے، یہ آپ لوگوں نے اپنے پاس نوٹ کرنا ہے، اور اینڈ پہ ہم جو ہے وہ کنفرم کر لیں گے، وجعلنی، اور اور بنا بنا دے دے اور مجھے بنا مجھے دے مجھے جی تو اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 3 ٹکڑے ہیں، تین 3، ٹکڑے ہوں گے، کون سا؟ واجعلنی، نہیں، وا اور پھر اجعل، بنا دے نی مجھے، اجعلنی، جی من المتطہرین، پاک صاف رہنے پاک والوں میں صاف سے، رہنے والوں میں سے ہیں، جی من، اور من پھر سے، جی المتطہرین، تو اس پاک دعا صاف کی کوئی رہنے والوں۔ فضیلت بھی بتائی گئی تھی آپ لوگوں کو کہ یہ دعا پڑھنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ آپ لوگوں کو بتایا گیا تھا کہ وضو جب کرتے ہیں، وضو سے پہلے اگر بسم اللہ پڑھ لی جائے اور پھر یہ والی دعا جو ہے وہ پڑھ کے اور یہ والی دعا پڑھ لی جائے تو کیا ہوتا ہے؟ 8 کے 8 دروازے کھل جنت کے جاتے ہیں 8 دروازے کھول دیے جنت کے کھول دیے جاتے ہیں، ویری جس میں گڈ، چاہے اللہ کے داخل ہو رسول جائے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی بھی دھیان سے وضو کرے، یہ چیز کا آپ نے جو ہے وہ دھیان رکھنا ہے، دھیان سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اس لیے کھول دیے جاتے ہیں کہ وہ جس سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ ہو جائے۔ تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں وضو کو دھیان سے کرنا چاہیے، محبت سے کرنا چاہیے، سردی گرمی کی پرواہ کرتے بغیر کرنے کے بغیر ہمیں اٹھ جانا چاہیے اور وضو کرنا چاہیے، یہ نہیں کہ گرمیوں میں تو اچھا وضو کر لیا اور سردیوں میں بندہ جو ہے وہ چھوڑ دے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے اپنے وضو کو خوبصورت کرنا ہے۔ دیکھیے وضو کرنے کے بعد ہی کتنی بڑی فضیلت جو ہے وہ ہمیں بتا دی گئی کہ وضو کے بعد ہی جو ہے وہ نیکیوں کے جو ہیں دروازے، جو ہیں جنت کے دروازے جو ہیں وہ کھول دیے جاتے ہیں، ہمیں جو ہے وہ ہماری توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے کروا دی جاتی ہے۔ پھر ہے رکوع کی تسبیح، رکوع، سبحانہ پاک ہے پاک ہے پاک ہے ربی میرا میرا رب، رب، میرا رب، میرا رب، تو یہاں پہ کیا ہے؟ ربی میرا رب، 2 ربی، اور ٹکڑے، پھر آگے اس کے ساتھ یا ہے، پھر العظیم، عظمت عظمت والا، والا، والا عظمت والا۔ تو رکوع کی تسبیح سے
ہم کتنی باتیں جو ہیں وہ سیکھتے ہیں، ہم کیا کتنی باتیں کہہ رہے ہوتے ہیں؟ کہ اللہ پاک ہے، وہ میرا رب ہے اور عظمت والا ہے. میرا رب ہے، کتنی وہ باتیں اس پاک میں ہے، ہو رہی ہیں؟ عظمت والا ہے. 3 باتیں. تین ہو چار رہی باتیں. ہیں؟ جی 3 باتیں. 4 باتیں. چار باتیں. جی ویری گڈ، ماشاء اللہ. جنہوں نے 4 کہا آپ نے اس جی کو صحیح سمجھا کہ ہم اس میں 4 باتیں، رکوع کی 4 باتیں. وہ پاک ہے، وہ رب ہے، ربی، پھر یا جو ہے وہ میرا رب ہے، ہمارا تعلق وہ عظیم ہے، ربی. عظمت والا. رکوع کی 4 باتیں، وہ پاک ہے، وہ رب ہے، وہ میرا رب ہے، وہ عظیم ہے. ویری گڈ. پھر رکوع سے اٹھتے ہوئے ہم کیا کہتے ہیں؟ سمی اللہ. یا اللہ. سن لی اللہ نے. سن لی اللہ نے. جی کتنے اس کے سمی اللہ ہوگے؟ کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 لیمان اس کی کی جس نے اس کے بھی 2 ٹکڑے 2 لی، 2 اور پھر ٹکڑے. مان اس کی جس نے. حمیدہ تعریف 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 کی اس کی. کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 2 ٹکڑے ٹکڑے. ہوں گے. 2 حمیدہ اور پھر ہو ہو. ربنا. اے ہے ہمارے رب. ہمارے رب. تو اس کے ٹکڑے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ اس کے نہیں نہیں. ہوں. 2 ٹکڑے. نہیں، اس کے آپ لوگ جنہوں نے کہا نہیں ہوں گے وہ درست ہیں، کیونکہ ربنا کے ٹکڑے نہیں ہوتے. ربو ہوتا نا، یہاں پہ دما کے ساتھ آتا تو پھر ہونا تھا، تو یہاں پہ ربنا اے ہمارے رب حرف ندا ہے، تو یہ ایسے ہی لکھا جائے گا. والا کا. تیرے ہی اور لیے. تیرے ہی لیے. اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 ٹکڑے. 2 3 ٹکڑے ہیں. 3 3 ٹکڑے. ٹکڑے. ویری گڈ. والا 3 کا. ٹکڑے ہیں. کا لا اور کا. دیکھیں چھوٹا سا ہے یہ لفظ والا کا، اور اس میں 3 ورڈ جو ہیں وہ ہو رہے ہیں تیرے ہی لیے. الحمد. ہر ہر قسم کی قسم تعریف. کی تعریف ہے. ہر قسم کی تعریف. پھر اس کے بعد رکوع سے اٹھتے ہوئے ہم یہ والی دعا جو ہے یہ بھی ایک سکھائی گئی تھی، اس میں ہم یہ بھی پڑھتے ہیں مل السماواتی. آسمانوں کے آسمانوں کے بھرنے کے بھرنے برابر. کے برابر. مل السماواتی، آسمانوں کے آسمانوں کے بنے. بھرنے کے برابر. و مل الارضی اور اور زمین کے زمین بھرنے کے کے برابر. بننے کے برابر. و مل آما اور اور بھر بھر کر اور جو جو بینہما ان کے ان درمیان کے درمیان ہے. درمیان میں ہے. و مل آ اور اور بھر کر بھر کر ما وہ ما تمام چیزیں جو وہ تمام چیزیں جو جئتا تو تو چاہے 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 تو چاہے. من شیئن کسی کسی چیز میں میں سے سے من سے، اور شیئن کسی چیز میں سے، بعدو اس کے اس بعد کے بعد اس کے بعد. ویری گڈ. تو اس کے بعد پھر ہم سجدے میں جاتے ہیں، تو سجدے کی تسبیح سبحانہ پاک پاک ہے. ہے ربی میرا رب میرا رب العلی. سب سے سب بلند. سے بلند. اب آپ نے دونوں تسبیح دیکھی، پہلے والی کیا تھی؟ اس میں العظیم آ گیا تھا، عظمت والا. اور جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ سبحان العالی. ربی اعلی، العظیم. سب سب سے سے بلند. بلند. تو اس میں جی سجدے میں بھی ہم کتنی باتیں کر رہے ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ 4 باتیں. 4 باتیں. چار باتیں. کون کون سی؟ پاک ہے، پاک ہے. رب ہے، میرا میرا رب رب ہے، وہ بلند ہے. میرا رب ہے. وہ بلند اور ہے. رب اس ہے میں وہ ہماری میرا اپنا رب. یہ آ جاتی ہے کہ ہم اپنے رب کو کہتے ہیں وہ میرا رب ہے. ربی. جب آپ یہ الفاظ کہہ رہے ہوں تو ان باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے جب آپ پڑھیں گے تو آپ کا دل ہی نہیں کرے گا کہ ہم سجدے سے سار اٹھائیں. جب آپ بار بار کہتے ہیں سبحان ربی العلیٰ، تو یہ 3 دفعہ ہوتا ہے. ویسے آپ جتنی دفعہ مرضی ہے کہہ لیں، 3 5 7 جتنی بار بھی آپ کہنا چاہیں یہ الفاظ کہہ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے تشہد. التحیات سبھی قولی عبادتیں للہ. اللہ کے لیے. اللہ اس کے کے لیے. کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 ٹکڑے. 2 2 ٹکڑے. اور لی اور التحیات اور کیا ہے؟ اللہ. اس میں خاص اس ہے کے اور اسم جمع ہے. خاص. اور پھر یہ مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مونس ہے. مونس ہے. مونس ہے، مونس ہے مؤنث اور جمع. واحد ہے کہ جمع ہے؟ جمع ہے. جمع. جمع جمع کیسے؟ ہے. اس التحیات کے ساتھ الف کیا اور لگ تا. گیا؟ کیسے پتہ الف چل رہا ہے یہ الف جمع ہے؟ اور تا. عبادتیں. تحیات کے الف اور ویری تا گڈ، لگنے سے ویری جمع ہے. گڈ، ویری گڈ. والصلواتی. اور اور سبھی سبھی بدنی بدنی عبادتیں. عبادت. مدنی باتیں.
جی ان کا ترجمہ یاد کرنے کے لیے نا تھوڑا سا میں آپ کو ہنٹ دے دیتی ہوں. التحیات جب ہم بیٹھتے ہیں تو ہم اکثر کیا کرتے ہیں؟ باتیں کرتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز جب التحیات تو آپ لوگوں کے ذہن میں ہوگا سبھی قولی باتیں جو کچھ ہم زبان سے کرتے ہیں. پھر والصلواتی، نماز میں ہمارا بدن یوز ہو رہا ہوتا ہے، ہم رکوع سجدہ سارا کرتے ہیں. تو کیا ہو جائے گا؟ سبھی بدنی عبادتیں. والطیباتی، اور سبھی माली इबादतें مالی باتیں. طیبات ہم اپنے مال کو کس سے پاک کرتے ہیں؟ زکوٰۃ سے. تو طیب آپ کو تھوڑا سا ذہن میں رہنا چاہیے. کرنے سے جی صدقہ خیرات. اور سبھی مالی عبادتیں و طیبات جو ہماری چیزوں کو پاک کر دیتی ہیں. طیبات سبھی مالی عبادتیں. علی بات جی تو یہ تینوں کیا ہیں؟ مونس ہیں، جمع ہیں، اور خاص इसमें खास हैं. اسم ہیں. ویری گڈ. السلام سلام ہو علیکہ. आप آپ पर پر اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 ٹکڑے. دو दो टुकड़े हैं. आप اور پر. ویری گڈ. ایھا النبی. ए ए नबी نبی सल्लल्लाहु اللہ अलैहि علیہ وسلم اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ دو دو अय्युहा ٹکڑے और अन्नबी. ایوہا اور اور النبی النبی. ویری گڈ ماشاء اللہ. ایھا ایک لفظ ہے اور پھر النبی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ورحمت اللہ. और अल्लाह की اللہ रहमत हो. کی رحمت ہو. ہاں اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ ٹکڑے تین तीन टुकड़े हैं. واو वा रहमत और رحمتو अल्लाह اور اللہ ویری گڈ. وبرکاتہ. और اور बरकतें हो برکتیں उसकी ہوں आप اس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. تین ٹکڑے وبرکاتہ. तीन टुकड़े हैं. اور پھر برکات اور پھر ہو. हु ویری گڈ. السلام سلام ہو سلام ہو सलाम हो علینا. ہم پر ہم پر ہم پر. ویری گڈ. علی اور پھر نا. نا. علینا نا. ہم پر. وعلی اور اور اوپر اوپر عباد اللہ. اللہ کے بندوں اللہ کے بندوں کے اللہ کے بندوں پر. الصالحین जो ایک नेक ہے. है. نیک ہیں. جو نیک ہیں. تو یہاں پہ ہم نیک لوگوں کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں. پھر آگے کیا ہے؟ اشہد मैं गवाही میں देता हूँ گواہی گواہی دیتا دیتا ہوں ان کہ کہ لا الہ. नहीं कोई نہیں माबूद کوئی معبود تھک گئے ہیں مجھے لگ رہا ہے اب. الا اللہ. نہیں سوائے اللہ سوائے کے. اللہ ہے کے. اللہ کے. آوازیں تھوڑی سلو ہوتی جا رہی ہیں. واشہد اور میں اور گواہی میں دیتا گواہی ہوں دیتا ہوں انا کہ کہ محمدن محمد محمد صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم عبدہ اس کے اس کے بندے بندے عبد اور بندے ہو. ورسولہ اور اس اور کے اس کے رسول ہیں. رسول ہیں. اور اور اس اس کے کے رسول رسول ہیں. ہیں. یہاں پہ بھی وا رسولو اور پھر ہو. ہو. اور تشہد کا خلاصہ کیا ہے؟ اس میں ہم کیا کیا چیزیں کرتے ہیں؟ دیکھیں تشہد ہم ویسے ہی پہلے جو ہے وہ کیا پڑھ دیا کرتے تھے تو ہمیں کیا پتا چلا؟ اس میں ہم 3 عبادات اللہ تعالیٰ کے لیے کرتے ہیں. پھر 3 دعائیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کرتے ہیں. کون سی؟ یہ رحمت دیکھیں آپ پر سلامتی ہو، برکت اور سلام. رحمت ہو اور برکت سلامتی. ہو. جی تو 3 باتیں، قولی باتیں، بدنی باتیں اور مالی، تینوں اللہ تعالیٰ کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ ہم ساری باتیں آپ کے لیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں سلامتی کی، رحمت کی اور برکت کی. برکت کی. پھر ہم دعا کس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں؟ اپنے اپنے لیے سلامتی کی. اپنے لیے اور پھر نیک سارے بندوں کے دیکھیے لیے. پھر ہم سارے لوگوں کے لیے دعا کر کے تو پھر اینڈ پہ ہم 2 گواہیاں بھی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اور ویری گڈ. جی ماشاءاللہ. ان چیزوں کو جب آپ ذہن میں رکھیں گے تو آپ کی نماز آٹومیٹکلی خوبصورت بھی ہوگی، آپ کا دل بھی لگے گا اس میں. پھر اس کے بعد ہے درود شریف. اللہم اے اللہ اے اللہ صلی رحمت بھیج رحمت بھیج علی محمدن محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. جی علی علیحدہ ہوگا اور پھر محمدن محمد صلی اللہ علیہ وعلی آلی. اور اور آل پر. اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 3 3 ویری گڈ. کون کون سا؟ وا اعلی آل.
आले, वेरी गुड। मुहम्मदिन मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लम कमा जैसे जैसे सल्लैता भेजी रहमत तेरी रहमत तूने तूने, तो ये कौन सा है फेल? तेरी रहमत तूने ये सल्लैता कौन सा फेल है? फेल माजी है। फेल माजी है। अला इब्राहिमा, इब्राहिम पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर जी अला और फिर इब्राहिम, व अला आली और और आल आल पर पर और आल पर। इसके भी कितने टुकड़े हैं? 3 3 टुकड़े वेरी हैं। गुड। इब्राहिमा इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम की इन्नका, बेशक बेशक तू इसके कितने टुकड़े हैं? 2 दो इन्ना दो का इन्ना बेशक और और का। तू वेरी गुड। हमीदुन तारीफ तारीफ के काबिल मजीदुन, बुजुर्गी बुजुर्गी वाला वाला है। वेरी गुड, माशाअल्लाह। आगे है अल्लाहुम्मा ए अल्लाह ए अल्लाह बारिक बरकत बरकत अता अता फरमा फरमा अला मुहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वसल्लम पर, व अला आली और और आल आल पर मुहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमा। जैसे जैसे ये दो वर्ड है कि एक ही है? एक ही है। एक ही है। कमा जैसे, एक है जी एक है। बारकता बरकत अता की तूने अला इब्राहिमा इब्राहिम पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर पर, वाला आली और आल और पर आल पर इब्राहिमा इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इन्नका बेशक बेशक तू हमीदुम तारीफ के काबिल के काबिल मजीदुन। बुजुर्गी वाला वाला है। है। वेरी गुड, माशाल्लाह, तबारकल्लाह। तो आल जो है वर्ल्ड, उसमें क्या क्या आता है? खानदान और वाले ये देखा ना चलो आल मोहम्मद, यहाँ पे वाला आली मोहम्मदन वाला आली इब्राहिमा, तो आल का क्या मैनी है? खानदान और खानदान इत्तबा वाले करने इत्तबा इत्तबा करने वाले, जी जैसे खानदान वाले, फिर खानदान के बाद जो भी, जी इत्तबा करने वाले हम सब इसमें आते हैं। नमाज के बाद की दुआ, रब्बाना ए हमारे रब ए हमारे रब, आतीना दे हमें दे हमें। तो इसके कोई टुकड़े होंगे? दो दो टुकड़े हैं। जी आती और ना। फिर दुनिया, दुनिया में हमें इसके कितने टुकड़े होंगे? 2 दो टुकड़े हैं। फी और दुनिया दुनिया दी हसनतन, भलाई ये क्या है? मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? इस्म है। इसमें ये जी मुअन्नस। मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? मुअन्नस मुअन्नस है। व फिल और आखिरती में और आखिरत और में आखिरत में हसनतन। भलाई भलाई जब आप ये पढ़ रहे होते हैं तो हसनतन वाकीना कह के पढ़ते हैं। यहाँ पे क्योंकि हम तर्जमा कर रहे हैं ना लफ्ज का, तो इसलिए यहाँ पे हम हसनतन कहेंगे, भलाई वाकीना। और और बचा बचा हमें और इसके कितने टुकड़े हैं? 3 तीन टुकड़े हैं। वेरी गुड। बाकी ना हाँ, तो ये की क्या है? बचा बचा है, और की जो है इसका मतलब है बचाओ। वाकी ना और बचा हमें, ये फेल अमर। आगे जाके आप इंशाअल्लाह ताला इसको पढ़ेंगे। अजाबा अजाब से अन्नार, आग के आग से। आग के अजाब से। देखें कितनी जामी दुआ है। कहते हैं ये दुआ पढ़ लेने के बाद हम कोई और दुआ जो है ना भी मांगे तो भी ये क्या है, इसमें हमारी दुनिया और आखिरत की सारी जरूरतें जो हैं वो आ जाती हैं। तो टाइम ना भी हो तो ये छोटी सी दुआ जो है वो हमें जरूर मांग लेनी चाहिए, क्योंकि इसमें दुनिया और आखिरत दोनों के लिए दुआ है। और ये वो दुआ है जो अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में सिखा दी। जो कुरानी दुआएं हैं उनसे बढ़कर और कोई नहीं दुआ। उसके बाद फिर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई हैं, तो इसलिए इन दुआओं का एहतमाम करना चाहिए। नमाज के बाद फिर एक और अहम दुआ क्या थी? अल्लाहुम्मा अल्लाह आइन्नी
मदद फरमा मेरी और फिर इन्नी मदद फरमा मेरी अला जिक्री का तेरी तेरी याद याद करने पर करने पर व शुक्री का और तेरा और शुक्र तेरा करने पर और यहाँ पे भी व शुक्री का कितने टुकड़े होंगे? दो तीन टुकड़े तीन वा और शुक्री फिर का, यहाँ पे भी अला फिर जिक्री फिर का, वा हुस्नी और और तेरी अच्छी और अच्छी इबादतिक इबादत करने पर इबादत करने करने पर। पर। तो इस दुआ के बारे में आईनी क्या के कितने कहा था टुकड़े? जी? इबादत, ये आईनी इबादत का फिर आगे का आएगा इबादा फिर ती और हुस्नी और अच्छी इबादती का तेरी इबादत पर। मैम तो इस आईनी के दुआ दो के टुकड़े? बारे में कौन सी जी? मैम आईनी के दो टुकड़े बनते हैं कि तीन? इन्नी जी, इन्नी फिर ये दो। इसके दो टुकड़े होंगे। इन्नी मदद दो फरमा दो मेरी जी जज़ाकल्लाह। जी। तो इस दुआ की जो अहमियत है उसको उसके बारे में जो हदीस आप लोगों ने पढ़ी, किसी को याद है? जी हजरत आप सरकार मुआज बिन सल्लम जबल ने मुआज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताई थी कि हर नमाज के बाद 3 दफा पढ़े। क्या कहा गया था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था उनको कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। फिर उनका हाथ पकड़ा, उनको करीब किया और फिर ये दुआ सुभान अल्लाह। सिखाई। तो इस सारी बात को आप लोगों ने ज़हन में रख के कि या अल्लाह मेरी मदद फरमा कि मैं तेरी इबादत, तेरी याद करने पर, तेरा शुक्र करने पर और अच्छी इबादत करने पर या अल्लाह मेरी मदद फरमा। तो हम भी आमीन। सारे कमज़ोर लोग हैं, हमें भी क्या है, अल्लाह ताला की मदद चाहिए हर काम के लिए, और खुसूसन जिक्र के लिए, शुक्र के लिए और फिर इबादत के लिए, के और लिए फिर अच्छी इबादत करने के लिए। इस दुआ को भी आपने, इस हदीस को सामने रखते हुए इस दुआ को भी आप लोगों ने मांगना है। फिर आगे सूरत अखलास। कुल कह दीजिए। जी, कह सिस्टर दीजिए। अबिया असलम जो है, इनका हैंड रेज हुआ। आपका कोई क्वेश्चन है? जी मैंने कहना था वो आपने दुरूद मतलब उसके बाद की दुआ नहीं वो पढ़ाई, रबी जालनी। वो आगे आ जाएगी मेरा ख्याल है, मैं स्लाइड में मिसिंग थी, जी तो ठीक आगे है देख लेते हैं इंशाल्लाह। अगर नहीं आई तो फिर मैं देखती हूँ। ठीक। कुल कह दीजिए। कह दीजिए हुआ वो वो अल्लाहु अल्लाह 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 अहदुन एक है, एक है, अल्लाहु अल्लाह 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 अस्समद बेनियाज बेनियाज है, बेनियाज है, बेनियाज है। फिर लम यलिद, ना ना इसने उसने ना किसी को इसने जना। किसी को जना। हाँ, तो इसके कितने हैं या टुकड़े यहाँ पे कितने होंगे? लम दो ना यालिद दो। जालिद, वेरी गुड। वलम और ना और ना यूलद, वो जना ना गया। वो जना गया। वो वो जना गया। जना गया। इसको भी आपने ध्यान रखना है, मोस्टली यलिद और यूलद दोनों आ जाते हैं, तो उसने किसी को ना जना है और ना वो जना गया। वलम यकुन, और और नहीं है नहीं है नहीं है और नहीं है लहू, उसका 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 कुफुवन हमसर हमसर अहदा अहदुन कोई कोई। कोई। वेरी गुड। तो यहाँ पे सूरत इखलास का खुलासा क्या है? वो किस में अकेला है? साथ में सात अकेला साथ में है, अकेला है, सिफात में, सिफात में भी सफात अकेला है। हकूक में सिफात में, और हकूक में, इख्तियारात में। इख्तियारात, ये चारों हलाल चीजें हराम आप लोगों ने करने याद का रखनी है अल्लाह कि का सूरत इखलास जो है उसका खुलासा क्या है कि अल्लाह ताला ज़ात, सिफात, हकूक और इख्तियारात में अकेला है। इख्तियारात ज़ात में वो अकेला है, सिफात में वो अकेला है, उस जैसी सिफात किसी में नहीं है। हकूक ये सिर्फ अल्लाह का हक है कि उसको सजदा किया जाए। तो इख्तियारात में क्या है कि हलाल हराम कानून साजी सिर्फ अल्लाह का हक है। जो कुछ अल्लाह ताला ने बता दिया बस उतना ही रहेगा। अब हम में से कोई नहीं कह सकता कि ये चीज़ हलाल है या ये हराम है, और किसी चीज़ के बारे में हम खुद से कोई सज़ा भी नहीं किसी को दे सकते, खुद से कोई कानून भी नहीं बना सकते। तो इसलिए सारे इख्तियारात अल्लाह ताला के पास हैं और वो कुरान मजीद की सूरत में हमारे पास मौजूद हैं। जी आगे है सूरतुल फलक। कुल कह दीजिए। कह दीजिए आऊज़ु मैं मैं पनाह पनाह में में आता आता हूँ हूँ बिरब्बी रब रब की की अल फलकी
सुबह सुबह के के सुबह के सुबह के। मिन शर्री, शर शर से से इसके कितने टुकड़े हैं? मिन और दो। शर दो टुकड़े हैं। दो टुकड़े हैं। मा इन चीजों के इन जो चीजों के जो हलाका, उसने उसने पैदा पैदा किया किया, उसने पैदा किया। वमिन शर्री, और और शर से से और शर से इसके कितने टुकड़े हैं? 3 टुकड़े हैं। 3 टुकड़े हैं। वासिकिन, वा मिन और शर वेरी गुड। अंधेरे के, वासिकिन, अंधेरे के अंधेरे के इज़ा, जब जब वकाबा, छा जाए छा जाए, वमिन शर्री और शर और शर से अन्नफासाती। फूंके फूंके मारने मारने वालियों के, ये मुज़क्कर है कि मोनस है? मौनस है। मुअन्नस है। मोनस है। तो यहाँ पे जो खड़ी जबर है ना, ये साती, अन्नफासाती है। ठीक। फिल उक़द, गिरहों गिरहों में, पे गुरुहों जो है, गिरहों में। वेरी गुड। गिरोह में। वमिन शर्री और शर से हासिदिन हसद करने वाले के इज़ा जब जब हसद, वो हसद हसद करे। करे। वो हसद का है। तो सूरतुल फलक का खुलासा क्या है? सूरतुल तमाम फलक जो है शरूर वो, से बचने का फार्मूला। वेरी गुड। तो यहाँ पे बिलखसूस कितने शरूर का जिक्र हुआ? 3 अंधेरा जादू और अंधेरा, हसद। जादू और हसद। तो देखें, इतनी बड़ी चीजों से बचने का अल्लाह ताला ने हमें हल बता दिया। किसमें? सूरतुल फलक में। तो जब भी हमें इन 3 चीजों से डर लग रहा हो तो इसमें क्या पढ़ना है? सूरतुल फलक। सूरतुल फलक पढ़नी है। अंधेरे से डर रहा हो, जादू से या हसद का डर हो, तो अल्लाह ताला ने हमें बता दिया कि सूरतुल फलक पढ़ा करो। जी। इसी तरह सूरत नास भी इसके साथ है, तो इसको भी देख लेते हैं, फिर मैं इंशाल्लाह आपसे बात करती हूँ। कुल कह दीजिए कह दीजिए, आऊज़ु मैं पनाह मैं पनाह में आता हूँ बी रब्बी रब की रब की, अन्नासी, लोगों लोगों के, लोगों के, मालिकी बादशाह की, बादशाह है जी, अन्नासी, लोगों के लोगों के, माबूद की। इलाहिन नासी। लोगों के माबूद की माबूद की। तो यहाँ पे आप देखें 3 बातें हम कह रहे हैं कि अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूँ, जो रब है किनका? लोगों का। फिर बिल्कुल बादशाह है लोगों का, फिर क्या है? लोगों का माबूद है। 3 दफा हम अल्लाह ताला की इतनी तारीफें करने के बाद अब क्या कहने लगे हैं? मिन शर्री शर शर से से अल वसवासी, वसवसा डालने वाले के, मैं पनाह में आती अल हन्नास, पीछे पीछे हट जाने वाले के, पीछे हट जाने वाले से, अल्लज़ी जो जो युवस्विसु वसवसा डालता है ही सदूरी, दिलों दिलों में। थी। और फिर सदूर जमा है कि वाहिद है? सुदूर जमा है। सदर की जमा। वेरी गुड। दिलों में। अन्नासी, लोगों के लोगों के। तो यहाँ पे अब हमने 3 अल्लाह ताला की क्या है, हमने यहाँ पे जो है वो तारीफें की, और फिर क्या हुआ कि फिर हमें एक चीज जो थी उससे हमें बचाया गया। सूरत फलक और नास का ये देखें, एक सिफ्त और 3 खास शरूर का जिक्र किसमें है? सूरतुल फलक में। फलक में। और सूरतुल नास में क्या है? अल्लाह ताला की 3 3 सफात और एक शर का जिक्र। एक शर का जिक्र है, और उसका नुकसान क्या है? आखिरत का नुकसान। और ये कौन है? ये शैतान है, जो हमें ना नजर आता है, हम ना उसको भगा सकते हैं ना कुछ। और फिर अल्लाह ताला ने हमें ये तरीका बता दिया कि ये 2 सूरतें पढ़ लिया करो। और इन सूरतों के बारे में और क्या है? आपने कोई हदीस पढ़ी होगी ना? सूरत फलक और नास कब कब पढ़नी चाहिए? रात को सोने से फजर और मगरिब के बाद। फजर और मगरिब के बाद 3 दफा 3 दफा, और सारी नमाजों के साथ एक दफा, बाकी नमाजों के साथ। वेरी गुड। इनको 3 बल्कि 4 कुल हैं। आगे अगला भी आ जाएगा इंशाल्लाह। तो आगे है सूरतुल असर। वल असर, कसम है जमाने की। वाह जो है, इसका क्या मतलब है? यहाँ पे कसम के लिए यहाँ पे उठाई जा रही है। और वाव कस्मिया जो है वो इसम होता है मारफा, यानी अल लगा होता है, और उसके एंड पे क्या होता है? जेर होती है। और उससे पहले जो वाह होती है वो कस्मिया होती है।
वैसे तो वाव का मतलब आप लोगों ने और भी पढ़ा है ना, तो यहाँ पे जब शुरू में लग जाए और आगे इसम मारफा हो और एंड पे क्या हो, जेर हो, देर हो, तो वो कसमियां होती है। वाल असरी, कसम है जमाने जमाने की, इन्ना बेशक बेशक अल इंसाना इंसान इंसान लफी खुसरिन, अलबत्ता अलबत्ता खसारे खसारे में में है। है। तो इसके कितने टुकड़े हैं? ला फी खुस्रिन, खुसरिन, तीन, वेरी गुड। इल्ला 3 टुकड़े सिवाय सिवाय अल्लज़ीना उनके जो के जो आमनु ईमान लाए लाए व अमिलू और अमल और अमल किए और अमल किए अस्वालिहाती, नेक, नेक। और ये भी क्या है? ये मोनस है और इसम और खास है। इसम खास है, इसम है, इसमें सॉरी खास है। मोनस है और इसमें खास है। जमा है। वेरी गुड। वतवासौ, इसम और एक खास दूसरे को वसीयत की, जमा एक दूसरे को वसीयत की, बिल हक की, हक की, हक की भी, और फिर अल हक की। वतवासौ, और और एक दूसरे को वसीयत जी, बिस सबरी, सबर यहाँ पे भी और आगे और एक सबर, दूसरे यहाँ को पे वसीयत की। जी। सूरतुल असर का खुलासा सबर क्या की। है? मुकम्मल खसारे से बचने का फार्मूला। जी, तो मुकम्मल खसारे से बचने का फार्मूला भी हमें सूरतुल असर में बता दिया गया कि क्या करना है। हक कसम की, उठा के अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? जब कसम उठाई जाती है तो उसमें कोई बहुत ही अहम बात की जाती है जिसको हम सब ने गौर से सुनना होता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला कहते हैं बेशक सारे इंसान खसारे में हैं सिवाय उनके जो क्या करें, ईमान ले आए और फिर साथ नेक अमल भी करें। सिर्फ ईमान लाने पे नहीं छोड़ दिया गया, बल्कि क्या हमें बता दिया गया कि जो ईमान लाए फिर उसको क्या करना चाहिए? अच्छे अमल करने नेक चाहिए। और नेक अमल जो है उसका देखिए हर एक को पता है कि अच्छा काम कौन सा है। ये अल्लाह ताला ने हर एक के अंदर ये जो चीज़ है ना, ये रख दी है, अच्छाई और बुराई की पहचान। फिर एक दूसरे को वसीयत क्या करनी है? हर वक्त दूसरों को हक की बात बताते रहना है और सब्र की तलकीन करनी है। जब भी कोई परेशान होता है तो उसको जरूरत होती है ना किसी के कि कोई बंदा आके उसको तसल्ली दे, तो फिर क्या है? उसको सब्र की तलकीन करनी है। करनी चाहिए। जी, हक बात करनी चाहिए। जहां भी कहीं आप लोगों को कोई मौका मिले तो सही बात का साथ देना चाहिए, ना कि प्रेशर में आके हम कोई गलत बात करने वाले हों। और वसीयत भी जो है वो हक की करनी चाहिए। बिल्कुल। जी, सूरतुल नसर, इज़ा जब और जा आ जाए आ जाए नसरुल्लाही। अल्लाह की मदद मदद आप लोग लगता है थक गए हो, अब आवाजें कम हो गई। अल फतह और और फतह पता वराईता और और आप आप देखें देखिए अन्नासा लोगों को यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं फी दीनिल्लाही अल्लाह के अल्लाह दीन के दीन में अफवाजन, फौज दर फौज फौज दर फौज। फौज। फिर क्या करना चाहिए? फसब्बिह बस बस पाकी बयान कीजिए कीजिए बिहम्दी। तारीफ तारीफ के के साथ साथ। इसके कितने टुकड़े हैं? दो तो वी मैं जरा हमदी पूछ रही थी क्योंकि अब आप लोगों को मैंने देखा है कि टुकड़े माशाल्लाह करने आ रहे हैं। रब्बी का अपने रब की वस्तगफिरहु, और बख्शिश कीजिए कीजिए उससे। उससे। इसके कितने टुकड़े हैं? 3 जी, इस्तगफिर, फिर आगे हु, इन्नहु, और हु बेशक वो बेशक वो और इन्ना, और फिर आगे हु, काना है तव्वाबन। बड़ा बड़ा तौबा कबूल करने वाला। वेरी गुड। और सूरत नसर का खुलासा क्या है? इस सूरत में हमने 4 बातें सीखी हैं। सबसे पहली क्या है? जी बोलते कामयाबी जाइए। और फतह अल्लाह ताला की मदद से ही मिलती है। वेरी गुड। दूसरा
कामयाबी का कामयाबी मतलब का लोगों को मतलब इस्लाम में मतलब दाखिल इस्लाम में करना है। दाखिल होना है। होना है। तीसरी चीज क्या थी? जब जब कामयाबी कामयाबी हासिल हो जाए तो अल्लाह की हो जाए तो तस्बीह अल्लाह हमद की और हम इस्तिगफार और करना इस्तगफार चाहिए। करना चाहिए। चाहिए। और चौथी? अल्लाह ताला की अल्लाह जात ताला की बार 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 माफ माफ करने करने वाली है। वाली है। माफ करने तो फिर हमें वाली क्या है। करना है? जब भी कोई इस्तगफार कामयाबी करनी मिले तो चाहिए। उसके बाद तस्बीह हमद इस्तगफार, और फिर अल्लाह ताला की जात को सामने रखते हुए कि वो बड़ा गफूर रहीम है, वो बार बार माफ करने वाला है। तो अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए। सूरतुल काफिरून, कुल कह दीजिए, कह दीजिए, या अय्युहा ए अल काफिरूना काफिरो, काफिरो, ला आबुदू, नहीं मैं नहीं इबादत मैं करता इबादत नहीं मैं इबादत करता, ला फिर आगे आबुदू, मा जिसकी जिसकी ताबुदूना तुम इबादत करते हो, इबादत करते हो, वला और और ना तुम अंतुम ना तुम और आबिदूना ना तुम करने वाले हो, इबादत करने वाले इबादत हो, करने वाले हो, मा जिसकी जिसकी आबुदू मैं मैं इबादत इबादत करता हूँ, वला आना और ना मैं और ना मैं आबिदुन इबादत करने वाला, करने वाला हूँ, मा जिसकी जिसकी आबदतुम। तुमने इबादत इबादत यहाँ की। इसकी मैंने जरा बातें इसलिए नहीं पूछी क्योंकि सर ने आपको बड़ी तफसील से की करवाई होंगी कि आबिदुन कौन सा फेल है, फाइल है कि मफूल है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, और पता भी मुझे उम्मीद है कि होगा। इसमें आपकी सारी फाइल है, गर्दानें जो है ना, आबिदुन फाइल है, फाइल है। आबुदू मैं इबादत करता हूँ, कौन सा फेल है? मुजारे। टाइम हमारा कम हो गया, मैंने 5 मिनट जरा ले लिए थे, तो इसलिए हम अगली स्लाइड पे चलते हैं। वाला अंतुम और ना तुम और ना तुम आबिदूना इबादत करने वाले हो, इबादत करने वाले मा हो, जिसकी जिसकी आबुदू मैं इबादत मैं करता हूँ, इबादत करता हूँ, लकुम तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए दीनुकुम तुम्हारा दीन तुम्हारा दीन वालिया और मेरे और लिए मेरे लिए दीनी मेरा दीन। मेरा दीन। वेरी मेरा गुड। दीन। दीनी मेरा दीन। तो सूरतुल काफिरून का खुलासा खिताब किनसे है? इस सूरत में काफिरों खिताब से काफिरों से खिताब। काफिरों से। और फिर क्या कहा गया आज की बात? लाबुदू मा ताबुदू। और फिर क्या आगे है? और ना जो है मैं इबादत करने वाला उसकी जो तुम जिसकी तुम इबादत करते हो। जिसकी तो तुम आखिरी बात इबादत क्या करते कह हो। दी गई? लकुम दीनुकुम वालिय दीन। मेरी कि दीन तुम्हारे इस्लाम के तुम्हारा मामले दीन में किसी किस्म कोई की मसालत की मसालत की गुंजाइश गुंजाइश नहीं है। नहीं। कि हम ये नहीं कह सकते कि हाँ, अच्छा ठीक है, आप हमारा ये त्यौहार मना लें और मैं आपका ये वाला त्यौहार सेलिब्रेट कर लूंगी, या कोई भी बात ऐसी दीन के मामले में किसी के साथ भी जो है वो मसालत की गुंजाइश नहीं। नहीं है, मसालत की गुंजाइश नहीं है। जी, ये नहीं हम कह सकते कि ये कर लें तो वो कर लें तो कोई बात नहीं, तो ऐसा नहीं करना। कुरान के नाजल करने का मकसद किताबुन ये किताब ये किताब अनजलनाहु, हमने उतारा है इसको, हमने उतारा है इसको, अनजलना फिर आगे हु, अनजलना और हु, इलैका आपकी तरफ आपकी तरफ कितने टुकड़े हैं इसके? 2 टुकड़े। मुबारकुन, बरकत वाली है। इसके भी बरकत टुकड़े वाली हैं? है। कोई टुकड़ा नहीं। कोई टुकड़ा नहीं। कोई टुकड़ा नहीं। लियदब्बरू ताकि वो गौर करे गौर करें आयातिही, इसकी आयत पर, उसकी आयात पर, वाली यतज़क्करा, और ताकि नसीहत ताकि पढ़े नसीहत पढ़े ताकि नसीहत पकड़े कौन? उलूल अलबाब। अकल वाले, उलू अकल वाले। वाले और अलबाब अकल। अकल ये भी वाहिद है कि जमा है? जमा है। लुब की जमा है, अलबाब अकल वाले। वेरी गुड। तो कुरान के मकसद का भी हमें पता चल गया। तो अब कुरान के साथ हमारा ताल्लुक क्या है? सबसे पहले ये स्लाइड आप लोगों ने पहले पढ़ी होगी। तयशुदा जी, शख्सी तयशुदा और मुतल्लुक। कुरान के साथ हमारा ताल्लुक क्या है? डायरेक्ट के ये हमारे लिए है, अल्लाह ताला ने नाजल की। शख्सी के ये मेरे लिए,
اس میں میرے لیے اسباق ہیں، میرے لیے نصیحت ہے، پھر طے شدہ کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی یہ آیات جو ہیں وہ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، پھر متعلق کہ وہ ہمارے ریلیونٹ ہے. جی ہمارے لیے یہ ہیں. پھر تعلق معلوم ہو جائے تو پھر کیا کرنا ہے ہم نے؟ تدبر. تو تدبر کا جو طریقہ بتایا گیا وہ کیا تھا؟ مطالعہ سب سے پہلے مطالعہ مطالعہ کرنا، تصور تصور، کرنا، پھر احساس کرنا. احساس کرنا. ویری گڈ. ویسے ہی قرآن کو نہیں پڑھ جانا، پہلے پڑھنا، پھر تصور کے جنت، اور جب اس کا ذکر ہو جہنم کا تو ان دونوں کو تصور کرنا، تصور میں لانا، پھر احساس ہونا، پھر تذکر. ایک سادہ سا طریقہ کیا ہمیں سکھا دیا گیا، کیا کرنا ہے ہم نے؟ دعا، دعا، ہر احتساب اور عمل کی جی، احتساب پھر اور احتساب پلان. اور پہلان. بالکل، ویری گڈ. کہ ہم نے اپنا جو ہے وہ اب آگے کیا کرنا ہے. سب سے پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے کیا کیا، پھر پہلے دعا، پھر اپنا احتساب، اور پھر آگے ہم نے کیا کرنا ہے اس کا پلان بھی بنانا ہے. چوتھا کام کیا کرنا ہے؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ تبلیغ وآلہ کی. وسلم نے فرمایا تبلیغ کرنی ہے. بلغو پہنچا دو انی مجھ سے، میری طرف سے، ولو اگرچہ اگرچہ آیاتن. ایک آیت تو اس لیے اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ جو کچھ ہم نے سیکھ لیا الحمدللہ اس کو دوسروں تک پہنچانا ہے. پہنچانا ضروری نہیں کہ آپ لوگوں کو پڑھا رہے ہوں، آپ ریویژن کروا سکتے ہیں، ورک بک چیک کر سکتے ہیں. اور سب سے اہم چیز کیا ہے تبلیغ کے؟ آپ دوسروں کو دعوت دے سکتے ہیں کہ یہ کورس شروع ہو رہا ہے، یہ کر لیں، یہ بڑا فائدے کا ہے. جو آپ لوگوں نے فائدے اس سے حاصل کیے اس کو دوسروں کو بتائیں، سچی بات لوگوں کے ساتھ کریں. پیچھے ہم نے کہا نا کہ لوگوں کو سچائی کی دعوت دیں، وصیت کریں. تو جو کچھ سیکھیں اس کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. یہ نہ دیکھتے رہیں کہ ہم بہت کچھ سیکھ لیں گے پھر بچائیں گے اور پتہ نہیں پہنچائیں گے. پتہ نہیں زندگی جو ہے وہ کتنی ہے، ہمیں کتنا موقع ملے. تو جتنا بھی موقع ملے فوراً دوسروں تک پہنچا دینا چاہیے. تو قرآن کے حقوق کیا ہیں؟ ایمان رکھنا، پڑھنا، ایمان سمجھنا، رکھنا، پڑھنا، پھیلانا. رکھنا، عمل کرنا اور پھیلانا. اور پھیلانا اور تبلیغ کرنا. تو قرآن کیا ہے؟ ساری چیزوں کے لیے کیا ہے؟ آسان ہے. آسان ہے. اور کس نے بتا دیا ہمیں؟ اللہ تعالیٰ نے سورۃ القمر میں بار بار کیا فرمایا؟ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق یسرنا ہم نے آسان کیا القرآن قرآن للذکر، ذکر کے لیے. ذکر کے لیے. اور پھر کیا ہے؟ آسان کے ساتھ ساتھ کیا ہے؟ یہ بہترین کام بھی ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ خیرکم تم میں سے بہترین بہترین من وہ ہے جو تعلم القرآن قرآن قرآن سیکھے وعلمہ. اور اور سکھائے. سکھائے دوسروں دیکھیے کتنی بڑی جو ہے وہ ہمیں یہ اس حدیث سے پتہ چلی بات ہے کہ بہترین ہم کن لوگوں میں شامل ہو گئے؟ جو بہترین ہیں. دیکھیے نا، ہم بہترین کن کو سمجھ رہے ہوتے ہیں؟ جن کے پاس جو اس وقت کوئی دنیا کا کام کر رہے ہوں گے ہم ان کو بہترین سمجھ رہے ہیں. تو لیکن اللہ تعالیٰ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کیا بتایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور اس کو سکھائے. ماشاء اللہ. دیکھیے الحمدللہ. اس لیے ہمیں کسی نہ کسی کیٹیگری میں ہمیشہ جو ہے وہ رہنا چاہیے. تو تیاری کا بہترین طریقہ بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا، پھر سارے وسائل کا استعمال کرنا، پھر مسابقت کا جذبہ. کیا ہونا چاہیے؟ کہ میں نے جو ہے وہ اچھے نمبر لینے ہیں. اس چیز کو بار بار ذہن میں رکھنا. پھر دعا کون سی اللہ تعالیٰ نے علم کے لیے ہمیں خود ہی سکھا دی؟ ربی اے میرے رب زدنی زیادہ کر مجھے علماً علم میں. علم. تو یہ دعا اللہ تعالیٰ نے خود سکھائی. کس کو؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو. اور پھر ان کے ذریعے اب ہم سب کو یہ بتا دی گئی ہے کہ جب بھی کوئی چیز سمجھ میں نہ آ رہی ہو، مشکل لگ رہی ہو، تو کیا دعا مانگنی ہے؟ ربی زدنی علما. ہے میرے رب زیادہ کر مجھے علم میں. پھر کیا کرنا ہے دعا کے ساتھ ساتھ؟ الذی جس نے علامہ سکھایا بالکلامی قلم سے. تو ہمیں یہ سارے وسائل بھی استعمال کرنے ہیں. صرف دعا ہی نہیں کرتے رہنا بلکہ کیا ہے؟ قلم کے ساتھ لکھنا بھی، پڑھنا، ساری چیزیں کرنی ہیں. تو الحمدللہ اس کورس میں یہ ہماری تربیت جو ہے وہ اچھی طرح کر دی جاتی ہے.
कलम भी हमें इस्तेमाल करना सिखा दिया कि आपको पता है, जब मैंने ये कोर्स किया था तो मैंने कितने सालों के बाद जो है ना वो लिखना शुरू किया था। वर्क बुक की थी तो मुझे लगता था है इस तरह उर्दू लिखते हैं, तो इसी तरह अब पता चला कि इसकी कितनी अहमियत है। तो हमें भी इस कोर्स ने जो है वो माशाल्लाह बहुत कुछ सिखाया है। मुसाबकत का जज्बा, ये भी हमें अल्लाह ताला ने बताया किस चीज़ में हमें जो है किसी दूसरे बंदे की रीस करनी चाहिए। अय्युकुम कौन कौन तुम तुम में में से से अहसनु बेहतर बेहतर होगा बेहतर होगा अमलन अमल अमल में। अमल में। अमल में। तो यहाँ पे हमें क्या बताया गया कि अल्लाह ताला ने हमारे अमल देखने हैं, तो हमें इस चीज़ में, और अमल भी कौन सा हो जो बेहतर सुन्नत के मुताबिक नेक हो, जो अच्छा अमाल हो। है। जी, नेक अमाल जो है उनमें मुकाबला करना है, शक्ल सूरत माल दौलत इन चीज़ों का नहीं, बल्कि नेक अमाल में जो बेहतर हों लोग उनके साथ हमने मुकाबला करना है कि हम भी अच्छे हों उनकी तरह नेक अमाल इंशाल्लाह। में। तो बेस्ट ऑफ लक। आप सब लोगों की जो है फाइनल रिवीजन अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गई, और अब आपका कुरान पाठ का जो एग्ज़ाम मेरे ख्याल में नेक्स्ट वीक होगा। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको बेहतरीन जज़ाए खैर दे। माशाल्लाह बहुत अच्छा आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम व वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि व वबरकातुहू। बरकातहू। माशाल्लाह बहुत से लोगों ने बहुत अच्छा, बहुत मुझे अच्छा लगा आप लोगों की रिवीजन करवा के। अब इसी तरह कल भी आप लोगों ने तैयारी करनी है। कल हमारा जो है वो ग्रामर का है, तो उसमें ज्यादा आप लोगों ने हिस्सा लेना, मैंने कम बोलना है, आप लोगों ने ज्यादा। तो अब सर जो है वो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ जो है जज़ाकल्लाह वो, सिस्टर, माशाल्लाह बड़ी अच्छी आपने रिवीजन करा। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। जी पर आमीन। सॉरी सर थोड़ा टाइम ऊपर हो आमीन। गया। चलें अल्लाह कोई ताला बात इन सब के टाइम में बरकत दे और आसानी करे। हाँ सर, आऊज़ु आपका भी बिल्लाहि। बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत कीमती टाइम निकालते हैं हमारे लिए। अल्लाह आपको भी जज़ा दे इसकी। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर मैं रिहाना सदीकी बोल रही हूँ। तो मैंने आपको बताया था ना कि वो मेरे होमवर्क नहीं आ रहे हैं। वो दरअसल ये हुआ था कि मैंने 1076 वाला एक पेपर सॉल्व कर लिया था हई साहब का गलती से। उसके बाद से सब मेरे पेपरों पे यही लिखा हुआ आ रहा है। मैं कैसे करूँ पेपर? अब हम क्या 14 कर 15 सकते हैं? चलें ये जी जरा बाद में डिस्कस करते हैं। 2 मिनट आप दें हमें, सिर्फ 5 मिनट के लिए आपको ये एक थोड़ी सी प्रेजेंटेशन है वो आपको देते हैं, फिर उसके बाद आपको इंशाल्लाह देते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुम्मा वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अल्लाह अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ख़ुसूसी करम कि हमने कुरान कोर्स स्टार्ट किया। आज हमने उसकी रिवीजन कर ली। तो कल इंशाल्लाह हम आपको, ये सिस्टर हमारी ग्रामर पार्ट की वो करवाएंगी, और मैं इंशाल्लाह आपको जो क्विज़ के बारे में है कि क्विज़ कैसा होगा, किस तरीके से, उसके बारे में बताएंगे। अभी मैं आपको तारुफ करवाने जा रहा हूँ तसद्दुक़ का। तसद्दुक़ क्या है उसके बारे में थोड़ा सा आपको इंशाल्लाह ब्रीफ करते हैं। तो जिस वक्त हम ये कुरान के एंड में पहुंचते हैं तो लोग हमसे ही सवाल करते थे कि जी हम, जब हम कहते हैं ना कि आप अपना पैसा कहाँ पे खर्च कर रहे हैं, अपनी सलाहियत कहाँ पे लगा रहे हैं, तो लोग हम ही से क्वेश्चन करते थे। तो इस सिलसिले में हमने एक छोटी सी काविश की हुई है, थोड़ी सी ये आपको उसके साथ शेयर करना चाह रहे हैं जी। तसद्दुक़ बेसिकली क्या है? तसद्दुक़ का क़याम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 ख़ुसूसी इरशादात की रोशनी में परवान चढ़ा। हज़रत अनस बिन मालिक की बयान करदा एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़रूरतमंद साइल को काम करके रोज़ी कमाने की अमली तरबियत और तालीम करते हुए कहा कि तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि तुम रोज़े क़यामत माथे पर मांगने का दाग लिए हो। एक और हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है, यानी कि आप लोग दो, ना कि लोग। एक और जगह इरशाद आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह बैठे हुए, कोई ज़ाहिरा सहाबा कराम थे, उनमें से किसी ने कहा जी कि मेरी कोई हेल्प की जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आपके घर में कोई चीज़ है? तो उन्होंने कहा था जी मेरे घर में एक
پیالہ ہے جسے ہم کٹورا کہہ لیں، پیالہ کہہ لیں، باؤل کہہ لیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جی ٹھیک ہے آپ اس کو لے کر آؤ. تو آپ نے کہا جی کوئی خریدار ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کسی نے کہا جی 1 درہم دیتا ہوں، پھر کسی نے کہا 1.5 درہم، پر اس طرح 2 درہم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فروخت کر دی. اور اس صحابی کو کہا کہ جاؤ اس سے کلہاڑا لے کر آؤ اور اپنی جو ہے نا روزی کا بندوبست کرو، لکڑیاں کاٹو اور بازار میں بیچو. یہ نہیں ہے کہ تم مانگنے والے بنو، بلکہ لوگوں کو دینے والے اور اپنے بچوں کا پیٹ پالو. اور 1 درہم تھا، اس سے انہوں نے کہا جی کہ آپ اپنے لیے کھانے کا بندوبست کرو. تو اس طرح اسی سلسلے میں ہم نے بھی یہ تصدق کے قیام ہے جی. اس تنظیم کا مقصد معاشی امداد کے ذریعے معاشرے کے مالی طور پہ انتہائی پسے ہوئے طبقات کی مناسب کمائی کے مواقع فراہم کرنا. یعنی کہ جو بہت زیادہ انتہائی پسے ہوئے لوگ ہیں، جن کو کوئی لوگ 50,000 60,000 70,000 80,000 یا لاکھ روپیہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور بیچاروں کے پاس ہنر ہے، کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں لیکن وہ رقم نہ ہونے کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر سکتے. تو ہمارا کیا جی، ہم رقم کو جمع کرتے ہیں اور ان کا انتظام انصراف کرتے ہیں. ضرورت مند افراد کی نشاندہی، آسان اور قابل عزت طریقے سے رقوم کی فراہمی. رقوم کا صدقات، قرض حسنہ اور سرمایہ کاری کی بنیاد پر فراہم کیا جاتا ہے. اچھا، اس میں تنظیم ہے ہماری جی، ہمارا ایک واٹس ایپ گروپ ہوتا ہے. اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہیں گے تو ہم اس کو آپ کو اس گروپ میں ڈال دیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ نے 1,000 روپیہ پر منتھ دینے کا مصمم ارادہ کرنا ہے. گروپ رکن بننے کے بعد اس کو آگے مزید لے کے جانا ہے. جو اس کی سرگرمی ہے اس میں بھی آپ نے کوشش کرنی ہے، پارٹیسپیٹ کرنا ہے. وہ کس طریقے سے کرنا ہے؟ اچھا، یہ برحال یہ سارا یہ کس طرح بنتا ہے، یہ سارا رقوم کو ہم کس طریقے سے اکٹھا کرتے ہیں. ایک ہماری سسٹر ہیں انشاءاللہ میرے خیال موجود ہوں گی، وہ فنانس سیکٹری. ان کا ایک بینک اکاؤنٹ ہے. بینک اکاؤنٹ کیا جی، انہوں نے بیسیکلی یہ کیا کہتے ہیں، جائز کیش کا اکاؤنٹ ہے. آپ کسی بھی بینک سے، کسی بھی جائز اکاؤنٹ سے، کسی ایزی پیسہ سے آپ ان کو پیسے بھجوا دیتے ہیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ ہر ماہ کی تقریباً 10 تاریخ تک اس کو جمع کر لیتے ہیں. اچھا، گروپ کے آپ لوگوں میں سے جس کو ایک سال میں ایک یا میکسیمم ایک ماہ میں ایک یا سال میں 3 لوگوں کو آپ ریفر کر سکتے ہیں. اس میں ہم کیا ترجیح دیتے ہیں؟ ضرورت مند ہونے کی بنیاد پر. ہمارا ایک چھوٹا سا سیٹ اپ ہے، اس کے اندر آپ اپلیکیشن دیں گے، آپ ہی لوگ دیں گے کہ آپ لوگ پیسے جمع ہو رہے ہیں ہمارے فنانس سیکٹری کے پاس. آپ کہیں گے جی یہ میں ضرورت مند ہے، اس کی نشاندہی کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں کہ یہ انتہائی غریب ہے، اس کو کوئی بزنس، کوئی چھوٹا سا کاروبار کروا کر دیا جائے. رسپانسبلٹی بھی آپ کی ہوگی. کوشش ہم کرتے ہیں کہ آپ ہی کو ہم پیسے دے دیں، مطلب 50-60 ہزار روپیہ ہم آپ کو دے دیں، آپ اس کو چھوٹا سا کوئی کاروبار کروا کر دے دیں. میں اگر اپنی بات کروں تو میں اگر فرض کریں یا 2-3 سال سے اس کو لے کر چل رہے ہیں تو میں نے 30-35 ہزار روپیہ دے کو پتہ ہو رہا، ہم نے لاکھوں روپیہ لوگوں کو بانٹ دیا. ریزن یہ کہ روپیہ، وہ کہتے ہیں نا قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. تو ماشاءاللہ آپ لوگوں کے ہی پیسے سے یہ آگے لوگوں کو بہت زیادہ روزگار فراہم کیا جاتا ہے. تو ہر ماہ کی 10 تاریخ تک ہم پیسے اکٹھے کرتے ہیں. اس کے بعد آپ لوگ نام بھجوا دیتے ہیں 15 تاریخ تک. پھر ہماری ایک جانچ پڑتال کی ٹیم ہے، وہ اس کو تھوڑا سا جانچتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے پیسے ہمارے پاس امانت ہوتے ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ نے ہم پہ اعتماد کیا تو ہم آگے بھی جس کو ضرورت مند کو بھجوا رہے ہیں، بے شک آپ ہی ریفر کر رہے ہیں، تھوڑا سا اس کو دیکھ لیتے ہیں کیا واقعی یہ ضرورت مند ہے یا نہیں ہے. اب پورے پاکستان سے ہم وہاں جا کر نہیں کر سکتے، لیکن ہم لوگ فون پہ تھوڑا سا سلسلہ ہوتا ہے تو اس طریقے سے اس میں برحال سرپرستی اعلیٰ آتا ہے، صدر، جنرل سیکرٹری، فنانس سیکرٹری، مشران، ماہر جانچ پڑتال اور تحقیقات. یہ اس طرح ہم نے سلائی مشینیں مختلف، یہ ایک قاری صاحب تھے مجد کو سائیکل اور یہ اس طرح دیا. یہ ہمارے پاس بہت سی پکچرز ہیں، اگر ہم چاہیں تو آپ کو شیئر بھی کر سکتے ہیں. اب آپ کا 1,000 روپیہ صدقہ کرنے کا سواب کو کہتے ہیں نا سیل ہے جی، یہ گرینڈ سیل ہے. آپ نے 1,000 روپے، اب دیکھیں آپ جاتے ہیں بازار میں، کوئی بیکاری ملتا ہے، آپ اس کو 10-20 روپے 50 روپے دیتے ہیں، پھر کسی کو دیتے ہیں، مہینے میں آپ پتہ نہیں کتنے ہزاروں روپے دے دیتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ مزید اس کو وہ پروموٹ کر رہے ہیں. کیوں؟ اس کو ایزی لگتا ہے یہ 10-10 20 20 اور پتہ نہیں کتنے. میں نے دیکھا ہے کہ جو یہ لوگ بکاری لوگ ہوتے ہیں، ان کے گھروں کے اندر لگژری چیزیں ہوتی ہیں، مطلب گاڑیاں بھی ان کے پاس ہوتی ہیں، ٹی وی، فریج، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہوتی ہے. کیوں؟ ان کو آسان لگتا ہے یہ کام، ان کو وہ ایک جو جھجک ہوتی ہے وہ ختم ہو چکی ہوتی ہے. بہرحال آپ پروموٹ کریں. اگر آپ جیسے رمضان میں ہم لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں، اگر آپ فرض کریں 50,000 روپے آپ نے زکوٰۃ دینی تو کسی کو کوئی چھوٹا سا بزنس کروا دیں. یہ نہیں ہے 5-5 ہزار روپے 5 یا 10 لوگوں دے دیں، وہ کیا کریں گے؟ ایک مہینہ آرام سے کھائیں گے، اس کے بعد پھر وہی
ان کو عادت پڑی ہوگی۔ مراد یہ آپ کا 1000 روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب، صدقہ جاریہ کا ثواب، مسلسل کی جانے والی نیکی کا ثواب، اجتماعی نیکی کا ثواب، مالی مدد کرنے کا ثواب، روزگار دلانے کا، کھانا کھلانے کا۔ جب وہ روزگار کرے گا تو وہ کیا ہوگا، کل وہ اپنے بیوی بچوں کو کھانا کھلوائے گا، تو یہ مسلسل کنٹینیو صدقہ جاریہ بھی ہوگا، پورے خاندان کے رزق کا باعث بن جائے گا۔ خیر کے کاموں میں حصہ لینے کا ثواب، منظم طریقے سے نیکی کا ثواب۔ یقین کریں اتنی رسپیکٹ کے ساتھ اس میں لوگ ہمارا شکریہ ادا کر رہے ہیں، تو میں بہرحال انشاءاللہ کبھی یہ دکھاؤں گا آپ کو۔ بہرحال اگر آپ لوگ اس گروپ کا حصہ بننا چاہ رہے ہیں، اس گروپ میں آنا چاہ رہے ہیں، تو میرے نمبر پہ آپ تصدق کو لکھیں گے تو آپ کو اس گروپ میں شامل کر دیا جائے گا۔ اگر آپ اف یو وانٹ، کوئی پریشر نہیں ہے، کوئی آپ پہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے، اگر آپ ہم پہ بلیو کرتے ہیں تو آپ اس کو وہ کر سکتے ہیں۔ جی یہاں پہ ہمارے ساتھ سسٹر فرح عتیق ہیں، یہ ہماری جنرل سیکرٹری، اس کے بعد فنانس سیکرٹری بھی موجود ہے، ان کو بھی لیتے ہیں۔ جی سسٹر فرح آپ موجود ہیں؟ سسٹر فرح عتیق جنرل سیکرٹری ہماری۔ جی جی سر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، جزاک اللہ سر، آپ نے مجھے دوبارہ سے بولنے کا موقع دیا، جزاک اللہ خیر۔ آپ نے اتنے خوبصورت تعارف کروا دیا، مجھے بولنے کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن جزاک اللہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا۔ میں آپ کلاس میں موجود سب ساتھیوں کو، سب بہن بھائیوں کو سلام پیش کرتی ہوں، سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور وعلیکم قرآن السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام وعلیکم ورحمۃ وبرکاتہ۔ اللہ السلام وبرکاتہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔ اور قرآن کورس کرنے پر آپ کو بہت مبارکباد۔ ماشاءاللہ آپ اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں۔ دنیا میں آپ دیکھیں، دنیا میں یہ جو کتابیں ہیں، دنیا کا جو کورس ہے، جو سلیبس ہے، یہ ہمارے بچیاں، ہمارے بچے خود سلیکٹ کرتے ہیں، اپنے لیے چوز کرتے ہیں۔ جس فیلڈ میں انہیں آگے بڑھنا ہوتا ہے وہ اس حساب سے اپنی یہ جو ہے سلیبس ہے اس کو چوز کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ جو اللہ کی کتاب ہے نا قرآن، اس کے لیے اللہ تعالیٰ خود اپنے بندوں کو چوز کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سلیکٹ کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ آپ الحمدللہ ہم اللہ کے چنے ہوئے بندوں میں سے ہیں، اور ہم اہل قرآن ہیں۔ اس ٹائٹل کو نا فیل کیا کریں۔ میں اپنے پڑھاتی ہوں، الحمدللہ میں بھی اللہ نے مجھے توفیق دی، تو میں اپنے ساتھیوں کو بھی یہی کہتی ہوں کہ اہل قرآن، الحمدللہ ہم اہل قرآن ہیں، تو اس ٹائٹل کو نا معمولی مت سمجھا کریں، اس ٹائٹل کو فیل کریں کہ اللہ نے ہمیں آج کے اس فتنے کے دور میں اللہ نے ہمیں اپنی کتاب کے آگے بٹھایا ہے، تو یہ بہت خوشی کی بات ہے۔ الحمدللہ کہنا چاہیے، ہر سانس ہماری اللہ کا شکر ادا کرے تو یہ بھی کم ہے۔ اور ابھی آتے ہیں اس کی طرف، تصدق جس کا سر نے ابھی تعارف کروایا، تو آپ اس لفظ کو سمجھیے، ٹھیک ہے؟ یہ لفظ جو ہے یہ قرآن سے لیا گیا ہے، تصدقو۔ اس لفظ کو سمجھیے، اس کے معنی کو سمجھیے۔ اس کا مطلب ہے تم صدقہ کرو۔ یہ جمع کا سیرہ ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ ہم سب کو حکم دے رہے ہیں، اللہ کے حکم کی اہمیت کو جانیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حکم دے رہے ہیں، تم سب صدقہ کرو۔ تو اللہ کا حکم ہے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے حکم پر عمل پیرا کر سکیں، اس میں حصہ لے سکیں۔ الحمدللہ وہی سر والی بات کہ باہر ہم 10 20 50 اس طرح اگر کسی کو دیتے تو وہ تو ہم وہی بات کہ ان کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ اگر گھر بیٹھے ہوئے ہم اس طریقے سے کسی اچھی ذریعے سے اچھے پلیٹ فارم کے ذریعے کسی مستحق تک ہماری رقم پہنچ رہی ہے تو بہت یہ بہترین کام ہو رہا ہے۔ سر اجاز ماشاءاللہ کافی ٹائم سے یہ گروپ یہ کام کر رہے ہیں، اللہ ان کو بہترین جزائے خیر دے اور مزید برکتیں عطا فرمائے۔ کہ اللہ نے مجھے بھی سر کے ساتھ مطلب کورس کرنے کا موقع دیا، پھر میں اس گروپ میں آئی، اس کا حصہ بنی، اس کی رکن بن گئی الحمدللہ تصدق کی۔ پھر سر نے مجھے ایک مطلب سیٹ بھی دی الحمدللہ۔ تو اللہ تعالیٰ بس ہمیں جوڑے رکھے، اور اس گرمی کے سیزن کو ہی سمجھ لیجئے۔ اگر میں بھی ایک عورت ہوں، اور آپ کلاس میں اگر جتنی خواتین ہیں، اگر اس وقت ہمیں ایک چھوٹی سی بھی نا ہمارے کانوں میں یہ خبر پہنچ جائے کہ کسی بھی برانڈ کو لے لیں، آپ کھاڑی کو لے لیں، آپ سفائر کو لے لیں، آپ کسی کو بھی لے لیں، اگر وہاں سیل لگ جائے، آپ یقین کریں ہمیں ابھی پتہ چلے نا تو ہم ابھی اپنے شوہروں سے کہیں گے یا پھر کل دن میں ہماری دوڑیں لگیں گی
کہ یار سیل لگی ہوئی ہے تو ہماری عورتوں کی نا وہاں پہ دوڑ لگ جانی ہے. لیکن یہ بھی تو اللہ کا حکم ہے نا قرآن میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ. ہم اس میں یہ اللہ کا حکم ہم نہیں سمجھتے. یہاں پر اللہ کہہ رہے ہیں فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، بس تم نیکیوں میں آگے بڑھو، سبقت حاصل کرو. یہاں پر اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر آگے بڑھیں کہ اگر یہ میری بہن گروپ میں ہے، یہ چلیں 1000 روپے، الحمدللہ اتنا تو ہم بہنیں اپنے جو ہمیں شوہر دیتے ہیں پاکٹ منی اس میں سے نکال ہی لیتے ہیں. تو 1000 کوئی بڑی اماؤنٹ نہیں ہے، اور ہم نے ڈالنا ہے اللہ کی توفیق سے. اس میں میرا یا آپ کا کوئی اختیار نہیں ہے، کوئی کمال نہیں ہے، نیکی کی توفیق اللہ ہی کی طرف سے ہے. تو سب سے بڑی بات ہے اللہ کی طرف سے توفیق کا مل جانا. اللہ سے توفیق مانگے ہم سب. توفیق کا مل جانا بہت بڑی نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم عمل کریں، اللہ کو راضی کر سکیں. یہ بس چھوٹے چھوٹے موقع ہیں. نیکی تو چھوٹی بڑی نہیں ہوتی، نیکی نیکی ہوتی ہے، لیکن اللہ ہمیں توفیق دے کہ ان چھوٹے چھوٹے نیکیاں کرتے کرتے ہم اللہ کی رضا کو حاصل کر لیں، اللہ کی رضا کو پا لیں. آمین. جزاک اللہ سر، جزاک اللہ خیر. السلام بہت علیکم شکریہ ورحمۃ سسٹر، اللہ. آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ہمیں ٹائم دیا. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے. تھینک یو ہمارے سر. ساتھ ہے سسٹر رخسانہ شاہین. جی سسٹر رخسانہ موجود ہیں آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے جی پہلے میں تو سسٹر تو دو باتیں آپ کریں جو بھی ہے، لیکن یہ وعلیکم ضرور لوگوں السلام کو بتائیں کہ پیسے جی ظاہر آپ کے پاس آتے ہیں تو انویسٹیگیٹ کیسے ہوتا ہے، پھر لوگوں کی امانت ہم کیسے شکر بچاتے الحمدللہ، شکر الحمدللہ کہ اب تو پچھلے 2-3 ماہ سے انویسٹیگیٹ بھی میں خود کر رہی ہوں کہ ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ جہاں پیسے ہیں، ظاہر ہے اگر 50,000 آپ کسی کو دے رہے ہیں تو 50 لوگوں کے پیسے ہیں، ایک بندے کے پیسے نہیں ہیں. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو فون، جیسے ایک بندے نے رکشے کا کہا تھا، یہ 3-4 ماہ پہلے کی بات ہے، لیکن اس کے پاس لائسنس تھا، لرنر تھا، ہم نے اس کو اوکے نہیں کیا. اب اس بندے نے لائسنس بنایا ہے، دوبارہ اپلائی کیا ہے، تصدیق کی ہے، اب ہم اگلا پروسیجر دیکھیں گے. شکر الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور ہم یہ کام کر رہے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ پیسہ جو ہے وہ کسی ایسے بندے کو جائے جو واقعی کام کرے اور وہ پیسہ ختم کر کے نہ بیٹھ جائے، بلکہ 5-6 ماہ تک ہم اس کی نگرانی بھی کرتے ہیں کہ آیا وہ واقعی پیسے کو صحیح استعمال کر رہا ہے. تو انویسٹیگیٹ ہم فون پہ کرتے ہیں، اور خاص طور پہ ہم اس بندے کو انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے کہ جس نے اس کو ریفر کیا ہوتا ہے. سب سے بڑا انویسٹیگیٹ، سب سے بڑا بات کرنے والا وہ بندہ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں اور پیسے اس طرح سے ٹرانسفر کرتے ہیں. شکر الحمدللہ کہ بھائی جاز کے ساتھ ہی سلسلہ پچھلے 3 سال سے ہمارا چل رہا ہے، اور ہم اب تک کافی لوگوں کو یہ کام کروا چکے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کار خیر میں ہم سب کو ہمت اور توفیق دیتا رہے، اور ہم یہ کام انشاءاللہ کرتے رہیں انشاءاللہ العزیز. شکریہ بھائی جاز. اور شکر الحمدللہ کہ فراتیق صاحبہ آج نظر آئیں بہت دنوں کے بعد. ان سے میں بعد میں پرسنل میں کرتی ہوں. اب ہمارا اس وقت بھی گروپ میں 2 کیسز آئے ہوئے. اب ان کو میں نے انویسٹیگیٹ، کیونکہ وہ پہلے سے انویسٹیگیٹ ہو چکا ہے، اب صرف ہماری جو گورنر باڈی ہے اس سے بات کرنی رہ گئی ہے. تو انشاءاللہ العزیز اماؤنٹ دیکھیں گے، اور ہم ہو سکتا ہے دونوں ہی کو دے دیں. اور ان کو میں نے خود اپنے طور پہ میں انویسٹیگیٹ کر چکی ہوں، اور مختلف طریقوں سے سوالات کیے جاتے ہیں کہ آیا کوئی غلط میں نے تو نہیں کر رہا کہ جس کا یہ مقصد ہو پیسے لے کے کھا لیے. ایسا نہیں ہوتا، کوشش یہ کی جاتی ہے، باقی اللہ کے معاملات اللہ کے سپرد کر دیے جاتے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے ہمارا یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور آپ سب کو اسے اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم سب کو. جی جزاک آمین. اللہ خیر. جزاک اللہ خیر سسٹر شاہین. جی بیسیکلی ہمارا یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ پلیٹ فارم اچھا لگتا ہے تو آپ اس کو ضرور جوائن کریں، بیچ میں آئیں، دیکھیں، آپ بھی اس ٹیم کا حصہ بنیں، اور آپ بھی ہی کسی نہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں. اور آپ ہی لوگوں نے سجیسٹ کرنا ہے، آپ ہی نے کہنا ہے کہ یہ میں اس بندہ یا بندی کو جانتی ہوں، اس کے پاس یہ ہنر ہے، یہ بیچاری
انتہائی بے روزگار ہیں، جو لوگ بالکل بیچارے کام نہیں کر سکتے، تو آپ لوگوں نے ہی ریفر کرنا ہے اور آپ لوگوں نے اس کی رسپانسبلٹی لینی ہے. ٹھیک ہے، بیسیکلی یہ ہمارا یہی مشن ہے. ہم یہ نہیں ہے کہ جی کوئی باہر سے لوگوں کو لے کر آئیں گے یا گلی میں سے کسی کو پکڑ لیں گے. مثلا میں کوئی بھی ہمارا ممبر ہے وہ یہی سجیسٹ کرتا ہے کہ جی میں اس بندہ یا بندی کو جانتی ہوں اور اس کو پیسے ٹرانسفر کیے دیں. چلیں، جزاک اللہ جی. بہرحال آپ کو فورس نہیں ہے، اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہیں تو ضرور جوائن کیجئے گا. تو میرے اس نمبر پر آپ واٹس ایپ کریں تو ہم اس گروپ میں آپ کو ایڈ کر دیں گے. جی، اب بھی اگر یہاں پہ آپ لوگوں نے نہیں کہنا، کیونکہ نہ یہاں پہ ہمارے پاس یہ چیٹ رہے گی، ابھی تھوڑی دیر بعد یہ ظاہرہ ختم ہو جاتا ہے، تو آپ نے میرے اس نمبر پہ جس طرح آپ کر رہے ہوتے ہیں تو اس پہ ضرور آپ کر سکتے ہیں. اب اگر کسی کا سوال ہے اس ریفرنس سے تصدق یا ویسے کورس کے ریفرنس سے، تب بھی آپ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ. ہینڈ ریز کریں، سوال کر سکتے ہیں. جی جی سر، ابھی میں نے آسان. آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا. جی جی پوچھیں. سر، یہ قرآن پاک میں کہیں اس بات کا ذکر ہے کہ ہدایت جو ہے اس باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ مل جاتی ہیں جیسے دنیا میں وقت کے ساتھ ساتھ، لیکن کہتے جو ہدایت ہے وہ اللہ سے مانگنی پڑتی. تو سر ایسا ذکر ہے قرآن پاک میں؟ دیکھیے، ہم شروع میں ہی کہتے ہیں کہ ہم کوئی علماء نہیں ہیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی بہت زیادہ وہ کیا ہوا ہے. بالکل ہدایت اللہ ہی نے دینی اور اللہ ہی کی طرف سے ہے. اس سر اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ بولوں. جی جی بولیں. جزاک اللہ سر. الحمدللہ میں قرآن ترجمے سے 2 بار پڑھ چکی ہوں اور الحمدللہ آگے پڑھا بھی رہی ہوں. اللہ مجھے توفیق دے کہ میں اس بہن کا جواب صحیح طریقے سے دے سکوں. جو یہ بات کر رہی ہیں سسٹر، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. لوگ صبح قرآن پڑھتے ہیں گھر میں خیر و برکت کے لیے، ٹھیک ہے، اجر و ثواب کے لیے، ٹھیک ہے. ہر حرف کے بدلے نیکی ملے گی، وہ تو طے ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الف لام میم، یہ ایک حرف نہیں، یہ 3 حرف ہیں، اور اس پر یہ پڑھنے پر 30 نیکیاں ملیں گی. وہ تو ڈن ہے کہ ایک حرف پڑھیں گے تو 10 نیکیاں ملیں گی. ہم جس نیت سے پڑھتے ہیں نا وہ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دیں گے. برکت کے لیے پڑھتے ہیں، برکت بھی ملے گی. اجروں و ثواب کے لیے پڑھتے ہیں، وہ بھی ملے گا. لیکن جو شخص یہ قرآن ہدایت کے لیے پڑھتا ہے، اللہ اس کو ہدایت بھی دیتے ہیں اور پھر وہ سب کچھ بھی دے دیں گے جو بندہ طلب کرتا ہے. باقی یہ سسٹر جو بات کر رہی ہیں تو بے شک 2 چیزیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ بندہ میرے سے مانگے گا تو میں دوں گا. اور وہ 2 چیزیں ہیں، ایک ہے ہدایت اور دوسرا ہے اللہ کی محبت. یہ 2 چیزیں اللہ کی مانگنے سے ملتی ہیں. تو بے شک یہ سسٹر صحیح کہہ رہی ہیں، قرآن میں ایسا ہی ہے. اللہ کی محبت اور اللہ سے ہدایت طلب کرنی چاہیے ہم سب کو. جزاک اللہ خیر.